बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू योर ऑन शो पाकिस्तान टाइम। भलीकार कयां पई तव्हांखे, तव्हांजी पंहिंजी होस्ट बाका पीरज़ादा। उमेद आहे नाज़रीन त हीउ हफ़्तो तव्हांजो ॾाढो मज़ेदार ज़बरदस्त गुज़रियो हूंदो, सुठी सिहत सां, पंहिंजनि प्यारनि सां, मिटनि माइटनि सां। तव्हां ॾिसंदा आहियो असांजो प्रोग्राम हफ़्तेवार आचर जे ॾींहुं 2 खां 4 असां लाइव हूंदा आहियूं। ऐं हिन प्रोग्राम जे हवाले सां तव्हां ज़रूरु ॾिसंदड़ आहियो त असांजा फैमिली मेंबर्स आहियो, घर भातियुनि वांगुरु आहियो, सो तव्हांखे ख़बर हूंदी त हर सूबे जी हिकिड़ी नुमाइंदगी हूंदी आहे असांजे प्रोग्राम में, जेका ख़ासि ॻाल्हि आहे असांजे प्रोग्राम जी। ऐं इन जी वजह सां तव्हांजी मोहबत बि ज़ाहिर थींदी आहे ऐं तव्हां पंहिंजी हुजण जो, पंहिंजे मौजूदगीअ जो अहसासु ॾियारींदा आहियो असांखे लाइव कॉल्स करे। सो लाइव कॉल्स करे ऐं पंहिंजूं फरमाइशूं ॿुधाईंदा आहियो, पंहिंजा के सुवाल आहिनि त तव्हां उहे कंदा आहियो। ऐं जीअं त तव्हांखे ख़बर आहे त हर प्रोग्राम जो असांजो फॉर्मेट हूंदो आहे त हिकिड़ो टॉपिक हूंदो आहे, उन टॉपिक ते असां ॻाल्हाईंदा आहियूं ऐं इहो टॉपिक इंफॉर्मेटिव हूंदो आहे, एजुकेशनल हूंदो आहे ऐं तव्हांजे लाइ ॾाढो हेल्पफुल हूंदो आहे, असांजी सोसाइटीअ जे लाइ, सॼे पाकिस्तान जे लाइ, हर सूबे जे हर कुंड में वेठल जेके बि नाज़रीन आहिनि असांखे ॾिसनि था पिया। सो असांजी पूरी कोशिशि हूंदी आहे त जेके बि टॉपिक असां हर प्रोग्राम में ॻाल्हायूं ऐं जंहिं महिमाननि सां असां डिस्कस कयूं ऐं तव्हां सां गॾु मिलरायूं, सो उहो तव्हांजे लाइ ज़रूरु उन जो को न को फ़ाइदो हुजे, छो त कॉन्टेंट जेको आहे क्वालिटी वाइज़ हुजे त घणो बहितरु हूंदो आहे। सो असांजो क्वालिटी कॉन्टेंट ॾियण जी कोशिशि आहे असांजे पाकिस्तान PTV नेशनल टीम जी सिथ जी सॼी। सो असां बसि पूरी भरपूर कोशिशि कंदा आहियूं ऐं तव्हांजो प्यारु ज़ाहिर हूंदो आहे बिल्कुलु, ऐं उहो उनजी नीड बि हूंदी आहे, वधीक ज़रूरत हूंदी आहे, छो त इहा हिकिड़ी सपोर्ट आहे, हिकिड़ी करेज आहे जेका असांखे, असांजी सॼी टीम खे मिले थी तव्हां ॾिसण वारनि सां। सो अॼु बि ईअं ई हिकिड़ो ख़ूबसूरत टॉपिक आहे वुमेन एम्पावरमेंट जे हवाले सां ॻाल्हाईंदासीं, मुंहिंजो पसंदीदा टॉपिक, ऐं उमेदु आहे त तव्हां बि ॾिसंदव त उन शइ खे इंजॉय कंदव। सिंध जी जेका बि घर घर में वेठल औरत, न्याणी, छोकिरी जेका बि आहे, मां सम्झां थी त उहो हिकिड़ो चैलेंज आहे असांजे सोसाइटी जो, ऐं उन चैलेंज खे असां कामयाबु कीअं बणाईंदासीं? पंहिंजनि न्याणियुनि खे तालीम याफ़्ता करे, उन्हनि खे तालीम ॾियारे, उन्हनि खे आज़ादी ॾेई, उन्हनि खे एतमाद ॾेई, ऐं उहो एतमाद उन्हनि खे किथां मिलंदो? उन्हनि खे पंहिंजी फैमिली, पंहिंजे घर भातियुनि सां मिलंदो। सो यकीन पुछो त पाड़े ओड़े वारा माण्हू छा था चवनि, ॿिया मिट माइट छा था चवनि, इहा एॾी ज़रूरी ॻाल्हि न हूंदी आहे, पर घर भाती छा था चवनि, माउ पीउ छा था सोचनि, भाउ भेण छा था सोचनि, ऐं अगरि का औरत मैरिड आहे त उनजो हस्बैंड छा थो सोचे, उनजो घर वारो जेको उनजो जीवन साथी आहे। सो इहे ॻाल्हियूं आहिनि जेके हिकु औरत जे लाइ मैटर कनि थियूं ऐं उहे उनखे अॻिते वधण में हिमत बि ॾियनि थियूं ऐं बाज़ औक़ात रोकनि बि थियूं। सो असांजी कोशिशि हूंदी त असांजा जेके बि सिंधी बाशऊर, सिंधी छा सॼे पाकिस्तान जा, हर सूबे जा हर माण्हू जेके उहे बाशऊर हुजनि ऐं पंहिंजनि न्याणियुनि खे अॻिते वधाइनि ऐं उन्हनि खे अॻिते वधण सां रोकिजे न। सो इन ई हवाले सां असां ॻाल्हाईंदासीं ऐं जेका असां वटि जेका गेस्ट आहे उहा बि ॾाढी ख़ूबसूरत आहे, विमेन एम्पावरमेंट जे हवाले सां ॻाल्हाईंदी आहे, मोटिवेशनल स्पीकर आहे, ऐं उमेदु आहे त जॾहिं असां उन्हनि सां ॻाल्हाईंदासीं त तव्हांखे अञा हिकिड़ो पंहिंजे सोसाइटीअ जी हिकिड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीअ जो ख़्यालु थींदो। सो वधीक प्रोग्राम खे जारी रखंदासीं ऐं इन टॉपिक ते वधीक ॻाल्हाईंदासीं, छो त इहो अहिड़ो टॉपिक आहे जंहिं ते मां ॻाल्हाइण ते पवां त सुबुह खां राति, राति खां सुबुह थी वेंदो। सो असांजा जेके ॿिए सूबे वारा माण्हू आहिनि मुंतज़िर आहिनि त उन्हनि जूं होस्ट अचनि, उन्हनि जूं प्यारी मिठड़ी ॿोलियुनि में उन्हनि खे वेलकम कनि। ऐं हींअर टाइम थियो आहे KPK जो। सो असांजी प्यारी होस्ट ॾाढी ख़ूबसूरत थी लॻे पई अॼु, ख़दीजा। सो उहा पंहिंजी मिठी ॿोलीअ में तव्हांखे वेलकम कंदी। सो ओवर टू ख़दीजा। थैंक यू सो मच बाग, इतनी प्यारी तारीफ़ करने के लिए, इतनी प्यारी ज़बान में बोलने के लिए। अस्सलाम वालेकुम, बखैर रागले, इज़्ज़त तासो होस्ट डॉक्टर खदीजा शेख, तासो सिर्फ पाकिस्तान टाइम्स के PTV नेशनल बांधे कराची स्टूडियो च लाइव 2 बजे परी हाजिर रहियम। उम्मीद लरम ची तासो शात नया हफ्ता हाँ दवोने शब तेरी जी चीचूने में इंशाल्लाह मख्तरात लगवाल हफ्ता बशा तेरी जी दिमाग रानो कदर मनो। मुझे हमेशा कोशिश भी चितासो दिपारा हर वारी यो डिफरेंट टॉपिक सरा, यो डिफरेंट खबर सरा तासो दिपारा हाजिर रहीशू चितासो कोर पर नास्ती माने कमे जो मुश्तली दावाल मा कदरमन ग्रान खलक दी हागा दी मुश खबरों चा फ़ायदा दी वाखली और लश यो पूरा हफ्ते जो फिक्स रूटीन भी हागा चा बाहर वफ्जू और लश एंटरटेनिंग प्लस यो इन्फॉर्मेटिव खबर दे मुझ हर वारी कोशिश भी ची तासो दिपारे यो डिफरेंट शायर राड़ू शातावारी हम
दगा से कोशिश वो और तासो मुझे ढेर शाह चा फीडबैक रखा है तासो कॉल से मुझे पता लगी जी कि तासो चूने मुझ प्रोग्राम खुशवई लगी आई हाई बारी हाँ उम्मीद लरम ची KPK बा नंबर 1 बांधे भी और कॉल से बात तो ज़रूर रशेगी अच्छा हाई सर तो बता तो लाजमी दरवशम ची हाई बारी मुझ टॉपिक जो चीज़ दला दे अकबल प्रोग्राम हाँ ढेर ज़रूरी दे ढेर सीरियस टॉपिक दे और ढेर इंपॉर्टेंट टॉपिक दे मुझ खबर कौ लगे यू हाई बारी वुमेन एम्पावरमेंट बारे के अच्छा वुमेन एम्पावरमेंट एक्चुअली चीज़े भी एक्चुअली है खबर है दी मुझ अकबल कोर पनास्ती शजा चूने खजी दी चूने लुड़ा दी चूने हाँ जिनई दी हाँ चूने बाख्तियार दी चूने काबिल दी मुझ दी पाकिस्तान खजा दी मुझ खैबर पख्तूनख्वा खजा ढेरा काबिल था ढेरा स्ट्रॉन्ग था ढेरा ताकतवर था लेकिन हाई चा अलावा हाँ मुझ नोर चरंग हक़ता एजुकेट कवल है सो नोर कम तरीके दी कम हिसाब से हक़ मख्ता नोर तलाइसी मुझ अगर अकबल दी सिर्फ यो अकबल सूबे खबर वकम दी मुझ खजा कम फील्ड के न दवलाड़ा चाहे हक़ दी साइंस से रिलेटेड फील्ड भी चाहे हक़ दी पुलिस मिलिट्री या फिर कम हाँ फील्ड दी भी कोर से लेकर हक़ बाहर पोरी हर यव कार के मख्ता भी उम्मीद लरम चितासो मुझ सराइए पूरा प्रोग्राम के 2 घंटों पूरी बा अकबल अचीवमेंट्स अकबल कामयाबियाँ अकबल कॉल से ज़रूर रशवई मुझ दगा रिलेटेड टॉपिक चा यो गेस्ट हाँ ज़रूर इनवाइट कर दे अकबल जान सरा आगो बा इंट्रो हाँ ज़रूर दरको और तासो तो बा इंशाल्लाह आगो खबरों से ढेर फ़ायदा बकीजिए ओस को मुझ खबर का ज़रूर है कब लगे लेकिन असल के मुझ चरक छातवारी खबर कवर लगे हुआ कि मौसमी तब्दीली यहाँ ढेर ज़्यादा राजी लगे था आगे मौसमी तब्दीली शिकार सविदा दी मुझ जवा होस्ट जिम्बल बलोच मुझ उम्मीद लरू चे हक़ती इंशाल्लाह जर्दी शासी और वल्दा दी मुझ तब प्रोग्राम के ज्वाइन की हाईदी पारा ओस बलोच सांत लग चावल मुझ बजू पंजाब ख्वाता चे हक़ती खबर वकी और अकबल ख्वाजा जब के मुश्तदी अकबल खबर रवत over to नायाब थैंक यू सो मच खतीजा जी नाज़रीन सोने रब दे फजल नाल ऐसी उम्मीद नाल फिर तुहाडी खिदमत विच हाजिर हाँ कि तुसी सारे ठीक ठाक होवोगे खुशबाश होवोगे तो तुहाडे दोस्त अहबाब बेली तुहाडे आंढ गवांढ ते तुहाडे आले दुआले सारे खुशबाश ते ठीक ठाक होवणगे सारे वधिया होवणगे तो तुहाडा हफ्ता भी इंज ही वधिया गुजरिया होवेगा ते नाज़रीन अज ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟਾਈਮ ਦੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟਾਈਮ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਹਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਨੌਈਅਤ ਦਾ ਇੱਕ ਮੁਨਫਰਿਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈਗਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁxtਲਿਫ ਸੂਬਿਆਂ ਦੀ ਚਾਰੋਂ ਸੂਬਿਆਂ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਚਾਰੋਂ ਸੂਬਿਆਂ ਦੀਆਂ ਮੇਜ਼ਬਾਨਾਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਚਾਰੋਂ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਲੋਕ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਗੁਲਦਸਤੇ ਦੀ ਮਾਨਤ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਲਹਿਦਾ ਰੰਗ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਲਹਿਦਾ ਇਹ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਕਾਇਦਾ ਸ਼ੋਅ ਵਿੱਚ ਵੈਲਕਮ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਸ਼ੋਅ ਹੈਗਾ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਕਾਲਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਇੱਕ એનર્ਜੀ ਦਾ ਸਬਬ ਬਣਦਾ ਹੈਗਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਵਕਤ ਵੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਨੰਬਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰਨੀ ਅੱਜ ਵੀ ਔਰ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕਰਨਾ ਵੇ ਅੱਜ ਵੀ ਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦਾ ਟੌਪਿਕ ਦੱਸਦੀ ਚੱਲਦੀ ਆ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਸਾਡਾ ਜੋ ਜਿੰਨਾ ਮੁਨਫਰਿਦ ਹੈਗਾ ਉਹਨੇ ਹੀ ਸਾਡੇ ਟੌਪਿਕਸ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮੁਨਫਰਿਦ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ ਐਕਸਾਈਟਿਡ ਜਿਹੜੇ ਇਹਦੇ ਟੌਪਿਕ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਫਾਇਦਾਮੰਦ ਵੀ ਸਾਬਿਤ ਹੋਣ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਨੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਐਸੇ ਟੌਪਿਕ ਦਾ ਇੰਤਖਾਬ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਹਸਾਸ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੜਾ ਅਹਿਮ ਟੌਪਿਕ ਹੈਗਾ ਔਰ ਉਹ ਖੁਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੂਮਨ ਐਮਪਾਵਰਮੈਂਟ ਦਾ ਵੂਮਨ ਐਮਪਾਵਰਮੈਂਟ ਜਿਵੇਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਸਾਨ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਕਹੀਏ ਕਿ ਔਰਤ ਦੀ ਬਾ ਇਖਤਿਆਰੀ ਔਰਤ ਦੀ ਖੁਦ ਮੁਖਤਾਰੀ ਓਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਲਾਈਫ ਵਾਸਤੇ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਬਕਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਵੂਮਨ ਐਮਪਾਵਰਮੈਂਟ ਦੂਸਰੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਜਾਏ ਕਿ ਔਰਤ ਦਾ ਸੈਲਫ ਸਟੀਮ ਹੋਣਾ ਔਰਤ ਦਾ ਸੈਲਫ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟ ਹੋਣਾ ਔਰਤ ਦਾ ਸੈਲਫ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਇਤਮਾਦ ਹੋਣਾ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਵੂਮਨ ਐਮਪਾਵਰਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਇਸੇ ਤਾਈਂ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਸਿਰਫ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈਗੇ ਨੇ ਅੰਦਰੋਂ ਦੀ ਬਾਹਰੋਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਵੀ ਬੜੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਆਪਣਾ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਮਕਸਦ ਦੇ ਤਹਿਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਗੁਜ਼ਾਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ
ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਸਤੇ ਐਸੀ ਤਾਰੀਖ ਰਕਮ ਕਰਕੇ ਜਾਣ ਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਅਸਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੁਨਫਰਿਦ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਦੀ ਮਾਲਿਕ ਹੈਗੀ ਨੇ। ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਰੁਫ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ। ਡਾਕਟਰ ਇਸ ਲਈ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਛਲੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਡਾਕਟਰਸ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਸੀ, ਤੇ ਅੱਜ ਅਸਾਂ ਨੇ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਰਮ ਫਵਾਦ ਨੂੰ। ਇਰਮ ਫਵਾਦ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਇਸ ਵਕਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਖਵਾਤੀਨ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਸਿਰਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਸਤੇ ਬਲਕਿ ਅਬਰੋਡ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਆਪਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਵਾਤੀਨ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਣ। ਤੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਰੁਫ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ। ਉਹ ਫੈਸ਼ਨ ਡਿਜ਼ਾਈਨਰ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਫੈਸ਼ਨ ਟ੍ਰੇਨੀ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਲ ਸਪੀਕਰ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹ ਇੱਕ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਬਾਕਾਇਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਆ, इंट्रोड्यूस उन्होंने करवाने हैं। जी इरम कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम। पहले तो थैंक यू सो मच, आप तीनों ने इतने अच्छे से तारुफ कराया और इतने अच्छे से बोला। चारों ज़ुबानें इंतहाई अपनी पाकिस्तान की मीठी लगती हैं। थैंक यू सो मच। सबसे पहले इस कदर खूबसूरत होस्ट के साथ बैठ के हम भी खूबसूरत लग रहे हैं। थैंक यू सो मच। आपने आपको देख के बंदा वैसे ही मोटिवेट एनर्जी डाल दी है, तो आपको बाद में वो पड़ेगी जरूरत। और इरम आपकी इतनी ज़्यादा खूबियाँ थी, इतनी ज़्यादा सलाहियतों की आप मालिक हैं, तो मेरे लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट हो रहा था कि मैं कौन कौन सी ऐसी सलाहियत है जिसको मैं पेश करूं या बताऊं, या इंट्रो करवाना मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो रहा था फर्स्ट टाइम, क्योंकि आप एक फैशन डिज़ाइनर भी हैं, आप मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, इसी के साथ आप विमेन एम्पावरमेंट पे काम कर रही हैं, और बलूचिस्तान से भी आई थिंक काफ़ी आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर टू टीम बलूचिस्तान वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है, और जिनकी तवस्सुत से मैं आज यहाँ बैठी हूँ। और थैंक यू सो मच फॉर देम टू रिकग्नाइजिंग मी, बिकॉज मैं सोशल वर्क बहुत ज़्यादा करती हूँ। वो काम ऐसा है कि जिसके अंदर अगर आपने अपने लिए किया तो क्या किया, आपने अपने किसी दूसरे के लिए कुछ काम कर लिया तो वही आपकी ज़िंदगी है। अगर ज़िंदगी का मकसद पूरा हो गया। जी बिल्कुल, आपको अपना मकसद फाइंड करना है, सोचना है कि आप क्या करने आए हैं इस दुनिया में। खाली आप कमाने आए हैं या अपनी फैमिली को रेज करने आए हैं, बट मेरे ख्याल है खुदा ने आपको और बहुत सी सलाहियतों से नवाजा है, बहुत उसको ढूंढना चाहिए। ख्यालात है। और नाजरीन को ये भी बताती चलूँ कि विमेनप्रेन्योर पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन की प्रेसिडेंट भी है। अच्छा, ये कैसे ख्याल आया कि इस तरह का कुछ काम किया जाए? एक एंटरप्रेन्योर का आपको पता है, क्योंकि एक वैसे ही सवालिया निशान है हमारी सोसाइटी में कि व्हाट इज़ एंटरप्रेन्योर बेसिकली। जी अच्छा, बड़ा अच्छा सवाल है। हमारे यहाँ एंटरप्रेन्योर के लफ्ज़ को इस्तेमाल करके कई इवेंट्स कर दिए जाते हैं, और वो इवेंट्स सिर्फ चाय पैटीज़ और फ़ोटो के साथ होते हैं, और उसके बाद फिर वो बेचारी एंटरप्रेन्योर्स जो होती हैं उनके साथ कोई हेल्प नहीं करते हैं। तो एंटरप्रेन्योर वो बंदा है जिसने आज से आगे आने वाले फ्यूचर के लिए जो एक सोचा उसने। एंटरप्रेन्योर कहते हैं उस बंदे को जिसने रिस्क टेकिंग की, वो बंदा जिसने बिज़नेस के अंदर 0 से 1 तक का सफ़र तय किया, वो बंदा जिसके पास इतनी हिम्मत है कि वो दुनिया से हटकर जनूब की तरफ चलना शुरू कर दे और दुनिया उसको फॉलो करे। तो एंटरप्रेन्योर बनने के लिए आपके पास एंटरप्रेन्योर्स डीएनए होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसके लिए रिस्क टेकिंग का बहुत बड़ा एक फैक्टर है। अगर आप वो नहीं कर सकते तो फिर कुछ भी नहीं हो सकता। आप यू आर नॉट एन एंटरप्रेन्योर। आप किसी से कह के कुछ काम करा लें तो वो एंटरप्रेन्योर नहीं है। मेरे लिहाज से बिज़नेस इंतहाई मुश्किल चीज़ है, लेकिन अगर हम एंटरप्रेन्योर बिज़नेस की बात करें तो हम एंटरप्रेन्योर 0 से शुरू करते हैं। हमारे पास रुपया नहीं होता, पर हम उस 0 से 1 बनाते हैं। ये एक इंतहाई इम्पॉर्टेंट चीज़ है। तो रह गई बात विमेनप्रेन्योर पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन की, जो आपने क्वेश्चन किया था। आई स्टार्टेड इन 2014। मैंने 2014 में जब ये काम शुरू किया, इससे पहले क्योंकि मेरा 22 साल का, अब तो 23 हो गए, 23 साल का एंटरप्रेन्योर जर्नी है मेरी। तो मैंने कोई एक नहीं कई स्टार्टअप्स शुरू किए अपने लिए, और उसमें से 22 चीज़ें मैंने की, उसमें से कोई 7-8 चलती भी हैं, सारी नहीं चलती। और कहने की बात है कि बट यू हैव टू ट्राई।
آپ کو ٹرائی کرنا ہے. سو جب میں نے یہ کام شروع کیا تو میرا سب سے پہلا جو انٹرپرینور اسٹیپ تھا وہ تھا فیشن ڈیزائننگ. تو کیونکہ میں ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی بولتی ہوں فیشن از مائی پیشن اینڈ ایجوکیشن از مائی پروفیشن. سو فیشن کا پیشن اتنا زیادہ ہائی تھا کہ سوچا تھا کہ کچھ ایسے کر لیں گے. ٹی وی میں جب ہم دیکھتے ہیں تو بہت زیادہ وہ لگتا ہے, لیکن پھر آہستہ آہستہ آئی اسٹارٹیڈ دس کہ جو مشکلیں فیشن کے بزنس میں ہیں ایک انٹرپرینور تو نہیں کر سکتا. اتنا خرچہ, اتنی باتیں, کیسے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے جانا کہاں ہے. تو جب آپ کو معلوم ہو جائے, آپ نے وہ تمام اتار چڑھاؤ دیکھ لیے ہوں, تو پھر آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ دوسرے کو سکھا دیں, نہ کہ دوسرے کو دھکا دے دیں آگے کہ جاؤ بھی تم بھی یہی کرو. بہت تو دیٹس وائی آئی اسٹارٹڈ. تو وہی ہے نا کہ علم بانٹنے سے بڑھتا ہے. یہ بھی obviously ایک علم ہے, تو اگر آپ اس کو بانٹ رہے ہیں تو یقیناً وہ آگے آنے والے اور اس سے فائدے دیں گے. میں بہت خوش ہوتی ہوں جب یہ والی بات ہوتی ہے کہ آپ نے جو سیکھا ہے اگر آپ اس کو سکھا دیں گے تو یہ آپ کی ڈیوٹی ہے. ایجوکیشن کو آگے ڈیلیور کرنا آپ کی ڈیوٹی ہے. بالکل, واہ کیا بات ہے. اور یہ ایک بہت خوبصورت ایک کہاوت بھی ہے کہ جب مرد پڑھتا ہے تو ایک فرد پڑھتا ہے, لیکن جب ایک عورت پڑھتی ہے تو وہ آپ کی نسلیں سدھارتی ہے اور آپ کا پورے خاندان, آپ کے پورے جو ہے وہ فیملی کو سدھارتی ہے. اچھا, ایکچولی امپاور کرنے کا مطلب ایکچولی بنتا بھی یہی ہے کہ اگر آپ کے پاس خود کوئی بیسک پاور بھی ہے, پاور ناٹ ان سینس کہ کوئی بھی میجک ہوگا, obviously ایجوکیشن از دا بیسٹ پاور, تو اگر وہ بھی ہے تو اگر آپ وہ بھی آگے بھیج رہے ہو تو وہ بھی مطلب امپاور کرنے والی بات. اچھا ارم, بہت ساری باتیں تو ہم کرتے رہیں گے, لیکن میں پہلے بیسک چیز پوچھنا چاہوں گی. آپ کہہ رہی تھی کہ ایک موٹیویشن ملنا ہوتی ہے, کیونکہ یہ ایک رسک ہے. انٹرپرینور ہونا کوئی سمپل بات نہیں ہے, ہر ایک میں یہ بات نہیں ہوتی ہے. وہ رسک والا جین ہونا چاہیے آپ کے اندر, وہ ڈی این اے آپ کے اندر ہونا چاہیے. تو وہ ڈی این اے آپ نے کہاں سے اڈاپٹ کیا, یا وہ کون سا ایسا ایک پوائنٹ تھا کہ جہاں پہ آپ کو لگا کہ نہیں آئی شوڈ مطلب مجھے اپنے آپ کو وقف کر دینا ہے اس چیز کے لیے, اور مجھے اپنے آپ کو روک کے صرف اس فیلڈ میں آگے بڑھنا ہے. A very good question. I guess میں سمجھتی ہوں کہ دیکھیں جب میری لائف اسٹوری لوگوں کو میں نے سنانی شروع کی تو دیٹ از موٹیویشن فار دیم. بٹ بیفور دیٹ مائی مام, میری جو امی ہے وہ ہمیشہ سے ایک موٹیویشنل پرسنالٹی رہی ہے میرے لیے. ہمیشہ سے میری مام نے میرا ساتھ دیا ہے. وین جب مجھے ڈپریشن ہو جاتا تھا یا کچھ ہو جاتا تھا, وین یو آر میرڈ اور آپ اس لائف میں ہوتے ہیں لیکن بچے ہوتے ہیں, پھر آپ کو کچھ کرنا ہوتا ہے لیکن آپ کر نہیں سکتے. مائی مام واز دا ون جنہوں نے پہلی پارٹنرشپ میرے ساتھ کی تھی آئی ایف ڈیزائن اسٹوڈیوز کھولنے میں. She supported me economically as well, اور میں نے وہ پہلے 5,000 سے جب 20,000 بنائے تھے, that was my mom's money, that was not mine. ٹھیک ہے, you cannot use your husband's money, right? تو ایسا ہوتا ہے کہ میری مام نے کہا کہ ٹرائی کر لو, کیا پتہ تمہاری قسمت چل جائے. وہ جو وہ موٹیویشن کہ نہیں کر لو, میں تمہارے ساتھ ہوں. پھر پہلی دفعہ بازاروں میں میری مام کو ایکسپیرینس تھا, وہ کافی کیونکہ ملٹری بیک گراؤنڈ سے تھی تو انہوں نے کافی میلے ٹھیلے لگائے تھے اور بہت کچھ کیا تھا. سو کیونکہ جو غریب اور جو شہیدوں کی بیوائیں ہوتی ہیں ان کے ایک سینٹر ہوتا ہے, ان کے وہاں پر ہی میری مام بہت زیادہ ایکٹیو تھیں اور وہ بہت سارے ایسے کام کراتی تھیں. تو کشمیر بھی مطلب کشمیری کام اور یہ سارے کام ان کو پتہ تھا کہاں سے کرانے ہیں, کیا کرنا ہے. سو آئی اسٹارٹیڈ ود ہر گائیڈنس اینڈ دین اس کے بعد آگے میرا سفر شروع ہوا. وہ 5,000 سے 20,000 اور 20,000 سے 40 اور 40 سے 60 میں نے کیے. لیکن پھر کچھ ایسا بھی ہوا کہ وہ 60 لگا کے پھر کچھ بھی نہیں آیا. پھر سمجھ آئی کہ کچھ اور بھی پڑھنا ہے, کچھ اور بھی سیکھنا ہے. تو دس از واٹ اٹ از. سو آئی گیس first step is from your home. If your mom is educated, آپ کی امی ایجوکیٹڈ ہے تو آپ کے آگے آنے والی جو جنریشن ہے وہ اور بھی زیادہ ایجوکیشن میں آ جاتی ہے. تو آئی بلیو کہ نیشنز جو امپاورمنٹ ہے وہ از equals to women empowerment. بہت بہت بہترین اور بہت خوبصورت بات کی ہے آپ نے. اچھا, اب عورت ہونا اور اس قسم کا کام کرنا, اس قسم کی موٹیویشنل اسپیکر کرنا, آئی ایم شیور آپ جب جاتی ہوں گی اور عورتوں کو ایجوکیٹ کرتی ہوگی کیونکہ آپ موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں, تو ایسے بھی آپ کو سننا پڑتا ہوگا کہ لوگ کہتے ہوں گے کہ عورتوں کو آپ باغی کرنے پہ موٹیویٹ کرتے ہیں. ہاں بالکل, کیونکہ ہماری جو ہے مائنڈ سیٹ ہماری سوسائٹی کا ابھی بھی ہے کافی ایسا.
تو اس طرح کے کمنٹس کو, اس طرح کی کرٹیک کو آپ کیسے لیتی ہیں, اور آپ کیا یہ ایڈوائز کریں گی دوسری عورتوں کو کہ وہ اس طرح کے کمنٹس کو, کیونکہ آئی ایم شیور ہر عورت جو ہے اس کو گھر سے نکلتی ہے تو یہ فیس کرتی ہے, تو کس طرح ڈیل کریں؟ یہ بھی بہت بریلینٹ کوشچن ہے. آئی گیس میرا خیال ہے کہ ایز بینگ اے وومن, جب آپ کہیں عورت ہوتے ہوئے آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں نا, تو سوال پہلی انگلی اٹھ جاتی ہے. آپ کا بھائی, آپ کے باپ, آپ کے بیٹے, آپ کا شوہر بولے گا کہاں, کدھر بھائی, کہاں جا رہے ہو. دا تھنگ از لائک یو ہیو ٹو ایکسپلین دیم. اف یو ہیو اے ایبلٹی ٹو ایکسپلین دیم, اگر آپ ان کو بتا سکیں کہ آپ کا مقصد کیا ہے, کیونکہ ہمارے یہاں اکثر اوقات ہماری خواتین قاصر ہیں اس بات سے کہ وہ اپنی بات سمجھا ہی نہیں سکتی, ٹھیک ہے. بٹ الحمدللہ تھینک یو میرے والد صاحب کا, میرے بچوں کا, میرے گھر والوں کا, کہ جنہوں نے مجھے اتنی اجازت دی. میں بھی ایک بہت رسپیکٹیبل فیملی سے تعلق رکھتی ہوں, تو ظاہر ہے چاہے وہ سندھی ہو, بلوچی ہو, پنجابی ہو, وٹ ایور, پاکستانی وومن از اے پاکستانی وومن. سو اس کو گھر اور چار دیواری کا خیال رکھنا ہوتا ہے. وہ تمام باتیں جو آپ کو اپنے گھر کی عزت برقرار رکھنے پہ ایک خاتون نے کھانا بناتی ہیں, اس کو آپ نے مینٹین رکھ کے چلنا ہوتا ہے. اور میرے خیال سے جب آپ باہر جاتے ہیں, آپ کی بات صحیح ہے, بہت سارے لوگوں نے بولا کہ نہیں ہم تو اپنی عورتوں کو نہیں بھیج رہے ہیں, آپ پتہ نہیں کیا سکھا دیں گی. پھر میں نے یہ بات کرنی وہاں شروع کی. بہت سارے, میں سندھ بھی گئی, انٹیریئر سندھ میں بھی میں نے بہت ساری سندھ گورنمنٹ کے ساتھ جب کولیبریشن, کرونا آ گیا, کووڈ کے اندر ویمن ڈپارٹمنٹ والے, سندھ گورنمنٹ والوں نے بہت کام کیا. انہوں نے مجھے بھی رکھا, اور ساتھ میں CIT عمار جعفری صاحب میرے ہیں, میں ڈیجیٹل اکیڈمی پاکستان کے CEO بھی ہوں, اور وہ چیئرمین ہیں. ہی از فرام اسلام آباد, اور انہوں نے میرے ساتھ کولیبریشن کیا ان دا ڈیز آف کووڈ, رائٹ. وی اسٹارٹیڈ سیریز کالڈ امپاور آور, جس کے اندر ہم لوگوں نے کچھ ویمن کی ایجوکیشن شروع کی ڈیجیٹل لٹریسی پہ. اب وہ مقصد یہ تھا کہ گورنمنٹ آف سندھ نے جب ہمیں یس کیا, اور انہوں نے ہمیں داخلے بھی لا کے دیے اور سارا کچھ کیا, وہ مقصد حاصل کرنے کے لیے کہ 590 عورتیں یا 600 عورتیں ایسی جو کہ ریموٹ بیٹھی ہیں, جو کہ رورل ایریاز میں بیٹھی ہیں, جن کے پاس اپنا لیپ ٹاپ بھی نہیں ہے, ان کو کیسے LMS سکھانا ہے. لرننگ ویز ہوتے ہیں, اس کو LMS کہتے ہیں, اس کے اوپر آپ پڑھائی کرتے ہیں. اور میں نے وہ کروانا شروع کیا. میرے ساتھ چند اور, میں نام لینا چاہوں گی ان خواتین کا جو میرے ساتھ اس دن تھیں. شیرین خان تھیں, ایک اور میرے ساتھ ڈیجیٹل لٹریسی میں خاتون تھی خدیجہ, 2-3 اور لوگ تھے جنہوں نے مل کے ہم لوگوں نے یہ کام کیا. کسی نے ولاگنگ سکھائی, کسی نے آپ کو انٹرنیٹ کی بات سکھائی, کسی نے آپ کو کانٹینٹ رائٹنگ سکھائی. ٹھیک ہے, تو یہ وہ تمام چیزیں, لیکن اس پہ بھی مجھے کنونس کرنا پڑا ان کے گھر والوں کو کہ کرنے دو, کوئی کام شاید ہو سکتا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ جب پاکستانی خاتون یا ہماری سوشل باؤنڈریز کنٹرول نہیں کراس کر رہی ہے, گھر میں بیٹھ کے آپ کے ہسبینڈ کو اگر آپ سپورٹ کریں, اس سے بڑی بات کیا ہوگی. نہ صرف آپ کا گھر پراسپر ہوگا, بلکہ آپ کی کنٹری پراسپر ہوگی, آپ کی GDP بڑھے گی, رائٹ. تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جس کے اوپر ہمیں غور کرنا بہت ضروری ہے. تو اگر میں نے ایک پہلا اسٹیپ اٹھایا ہے, میں سمجھتی ہوں کہ باقیوں کو میرا ساتھ دینا چاہیے. اور کوئی بات ایسی ہے, جب میں بھی پورے لباس میں آپ کے سامنے بیٹھتی ہوں اور میں آتی ہوں اور میں آ کے آپ سے بات کر کے جاتی ہوں, شاید خدا نے کچھ ایسی بات میرے گلے میں رکھی ہے کہ لوگ میری بات سمجھتے ہیں. نہ صرف میری اولاد یا میرے جاننے والے, وہ لوگ بھی جو مجھے نہیں جانتے, فیس بک سے ہیں یا کچھ ایسے, دے وانٹ, اگر میں ایک دن اس پہ کوئی اپنی پوسٹ نہیں ڈالوں تو لوگ مجھ سے انکوائر کرتے ہیں کہ ارم آپی آپ ٹھیک ہیں. This is the care I'm getting out of it. And entire Pakistan, not only here, KPK کی میں بات کروں گی کہ KPK میں بھی میں نے یوتھ انٹرپرنورشپ کروایا تقریباً 800 بچوں کو آن لائن, رائٹ. دے ہیو اسٹارٹڈ دیئر بزنسز, کوئی کسی گاؤں سے ہے, کوئی کسی گاؤں سے ہے, کوئی کسی گوٹ سے. بٹ آئی گیس میرے خیال ہے اگر میں یہ کر رہی ہوں تو باقی سارے بھی کریں نا, میرے ساتھ مل کے ہاتھ. اچھا ارم, میرا آپ سے یہ بھی سوال ہے کہ یقیناً آپ کے کیپٹلس میں تو ہوں گے انسٹیٹیوٹ کام کر رہے ہوں گے, کیپٹلس کے علاوہ کن سٹیز میں کام کر رہے ہیں؟ ہمارے ساتھ ایسا ہے کہ anybody and anybody can. صحیح. ہوتا یہ ہے کہ پہلے تو میرا آفس تھا یہاں پہ کراچی کے اندر, اینڈ دین صرف ویمن پرنور پاکستان آرگنائزیشن کا آفس نہیں ہے, ہمارا ڈیجیٹل اکیڈمی پاکستان کا اسلام آباد میں بھی آفس ہے, لاہور میں بھی ہے, اور ہم RIC پہ بھی کام کر رہے ہیں. بہت سارے ایسے کام جو کہ عمار جعفری صاحب کی لیڈرشپ میں کر رہی ہوں. اس کے ساتھ ساتھ جیسے ہم لوگ ٹیم بلوچستان کے ساتھ ہیں, ایز بینگ این ایگزیکٹو ڈائریکٹر آف ٹیم بلوچستان ویلفیئر آرگنائزیشن. I think they are doing fabulous job in Balochistan.
بلوچستان اور سندھ دونوں کور کر رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ ایجوکیشن, ناٹ اونلی ویمن بٹ آلسو سب لوگوں کی میں ایجوکیشن کی بات کر رہی ہوں. بٹ آلسو مین, وی آر یس مین اینڈ ویمن بوتھ, مطلب انٹرپرینورز کا کوئی جینڈر نہیں ہوتا ہے. سو وی شوڈ بی تھنکنگ, اگر ہم لوگ اسکل ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں, آپ نے پوچھا جی ہم کہاں, تو آپ مجھ سے کنیکٹ ہو سکتے ہیں آن فیس بک. میری ٹیم آپ کو خود بتائے گی آپ کیسے میرے ساتھ اپوائنٹمنٹ کرتے ہیں. میں نے تمام چیزیں آن لائن کر دی ہیں. یو ڈونٹ ہیو ٹو ویسٹ یور پیٹرول, یور ٹائم اینڈ اینی تھنگ. یو ہیو ٹو جسٹ میک این اپوائنٹمنٹ ود می, اور آپ میرے ساتھ بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں. اب چاہے میں ترکی میں بیٹھی ہوں, چاہے میں دبئی میں بیٹھی ہوں, بٹ آئی ایم ٹیکنگ یور کالس. اس کے کوئی چارجز فی وغیرہ؟ اس کے دیکھیے اس کا فی نہیں ہوتا ہے. یو جسٹ ہیو ٹو کال می. میں پہلے دیکھتی ہوں کہ آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے, اینڈ دین آفٹر ورڈز میں آپ کو وہ 20 سے 15 منٹ فری دیتی ہوں. آفٹر ورڈز اف یو وانٹ می ٹو بزنس, آپ کے لیے بزنس ڈیولپمنٹ کا کوئی کام کریں, وہ چارجیبل ہے. وہ پھر آپ کو پورے پیکیجز میری ٹیم آپ کو. اور کوئی ایسی خواتین ہو جو فائنینشلی طور پر اسٹرانگ نہ ہو, تو ان کے لیے کیا پھر آپ کرتے ہیں؟ اچھا, فائنینشلی دیکھیں ہمارا کام ہے ایجوکیشنلی امپاور کرنا, بٹ ہم ان کو ویز دے سکتے ہیں. دیر آر سو مینی, جیسے اسٹیٹ بینک ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں. لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ کہاں پہ کیا چیز آپ اپنی فیسلٹی کر سکتے. اسپیشلی پاکستان گورنمنٹ نے بہت کچھ لوگوں کے لیے, خواتین کے لیے اسپیشلی کیا ہے. بٹ اگر آپ کو آگے کا رستہ معلوم ہی نہیں ہے, 50 لاکھ روپے کی گرانٹ ایس بی پی دیتا ہے اسٹیٹ بینک والے, رائٹ. بٹ آپ کو طریقہ آنا چاہیے. آپ کا بزنس رجسٹر کہاں ہونا ہے, آپ کا این ٹی این کہاں بننا ہے. آپ کے ساتھ ایک فیمیل لائر لگائیں گے جو آپ کو بتائے گا کہ یہ رستے ہے, یہ ہے, یہ ہے. اور یہ میں یہی بات کر رہی تھی, دس از واٹ امپاورمنٹ از. آگے جیسے فائنینشیل اس میں بات ہوتی ہے, تو میں آپ سے عرض کرتی ہوں کہ جب انٹرپرینورشپ کی بات کی جاتی ہے تو 0 to 1 کی بات کی جاتی ہے. یعنی آپ کے پاس کچھ نہ ہو اور آپ آگے چل رہے ہیں. تو 0 to 1 کا مطلب ہے وہ ایسی پروڈکٹ جو آپ کے ارد گرد میں موجود ہے, اس کو آپ کیسے انوویٹ کر کے آگے بیچ سکتے ہیں. آپ کے پاس اسکل ہے کوکنگ کی, میں ایک مثال دے رہی ہوں. بولے جی بریانی پورے پاکستان میں کھائی جاتی. بریانی میں ایسی, آپ کی بریانی میں ایسی کون سی خاص بات ہے کہ پورا پاکستان آپ سے لینے لگے؟ تو وہ چیز آپ کو ڈیولپ کرنی ہے, جو آپ کے اندر ٹیلنٹ ہے اس کو ایکسپلور کرنا ہے. دس از دی وے ٹو ڈو اٹ. اور یس, آپ جب پہلی دفعہ وہ کریں گے تو کوئی میجک کی وانڈ نہیں ہے کہ آپ نے چلائی اور ارم فواد نے کہا تو یوں ہو گیا اور یہاں حاضر ہو گیا. ایسے نہیں ہوتا ہے. میں نے اپنے بھی, میں نے بتایا, میں نے 22 کام شروع کیے ہوئے, اس میں سے 8 چلتے ہیں. لیکن ہاں, میرا نام باقیوں میں بھی آتا ہے, اس لیے کہ میں آرام سے بیٹھ نہیں سکتی. بالکل کرنا یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ. اچھا, ایکچولی ہوتا بھی یہی کنسرن ہے کہ ہمارے اندر بہت سارے ٹیلنٹ ہوتے ہیں, ہمیں خود نہیں پتا ہوتا. انٹرپرینور ایکچولی وہی ہے کہ وہ آپ کو ایکسپلور کر کے دے گا کہ بھائی آپ کے اندر یہ ٹیلنٹ ہے اور اس ٹیلنٹ کو آپ نے کس طرح سے آگے فارورڈ کرنا ہے, آگے کس طرح سے بڑھانا ہے. اور اب جب اس صدی میں ہم لوگ رہ رہے ہیں, اب وہ وقت نہیں ہے کہ کوئی ایک جاب, کوئی ایک بزنس, کوئی ایک پروفیشن آپ اپنا کے کریں. آپ چاہے مرد ہو یا عورت, آپ کو ملٹی ٹاسکر ہونا ضروری ہے. آپ کو اب ہونا پڑے گا, یہ اب ریکوائرمنٹ ہے آپ کی لائف. ایکچولی ہمارے یہاں کی اپنے بچوں کو اچھا فیوچر دینا ہے, اپنی فائنینشلی بلڈ اچھی کرنی ہے, تو اب وہ وقت آ گیا ہے کہ آپ کو کسی ایک فیلڈ میں نہیں, آپ کو پارٹ ٹائم بھی کچھ اور کرنا پڑے گا. آپ کو جہاں دل چاہ رہا ہے کرنے سے پہلے, اکثر خواتین, مردوں کا تو خیر وہ سوچ لیتے ہیں کچھ نہ کچھ, لیکن خواتین سوچیں کہ ایک تو کر رہی ہوں بس, اب اور کتنا کرنا ہے. تو بھائی آپ کریں, مطلب ایسی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے کہ آپ نے اس فیلڈ میں کام کیا تو آپ نے اور کچھ. میں اس پہ شیئر کرنا چاہوں گی کہ میرے ساتھ اکثر یہ ہوتا ہے, کیا کیا کرتی ہو, اینڈ آئی واز لائک سر, میں کوئی مجھے وائی ناٹ. میں ایک فیشن ڈیزائنر تھی, تو ایک چھوٹی سی اسٹوری ہے, تھوڑی فنی بھی ہے, بٹ دا تھنگ از لائک جب آپ نیا فیس بک آیا تھا, آئی ہیو ڈیزائن اسٹوڈیوز چلانے کے لیے, مجھے سوشل میڈیا کچھ نہیں آتا تھا, رائٹ. اس کے اوپر ایک ٹرائل اینڈ ایکسپیریمنٹ میں کرتی رہتی تھی, کریں کیا, تصویریں کیسے ڈالیں. اگر بچوں سے پوچھتے تھے بولتے مام آپ ڈیجیٹل میں آپ کو آتا نہیں. اینڈ آئی واز لائک, میں بیٹھ جاتی تھی, اچھا ٹھیک ہے. ہسبینڈ سے پوچھنے جاتے تھے تو کہتے چھوڑو, یہ تمہارے درزیوں کے کام میرے سے سمجھ نہیں آتے. اچھا, پھر اس کے بعد والد صاحب کہتے بیٹے آپ کیا کما رہی ہیں اس کے اندر, سمجھ نہیں آ رہی, کیا کریں, کس کے پاس جائیں. سو آئی لائک ٹو سے مائی لٹل بردر جو ہے, اس نے تھوڑا بہت مجھے باجی ایسے کر لیں, باجی آپ یہ کر لیں, آپ, تو مجھے تھوڑا تھوڑا آئیڈیا ہونے لگا. پھر میرے ساتھ کچھ اسٹوڈنٹس تھے, میرے بچوں کے جو دوست تھے, ان کے ساتھ میں نے مل بیٹھ کے ان کی باتیں سننے شروع کی کہ اس کو کیسے ہم کرتے ہیں.
اور پھر اس کے بعد موبائل آ گیا. موبائل جب آ گیا تو اس کے اوپر زیادہ ایزی ہو گیا. اینڈرائڈ جب آیا, جب ایپل آ گیا تو امیزنگ ہو گیا نا. اب وہ چلانا نہیں آتا تھا, آتا تھا ہمارے پاس تھا لیکن ہم اس کو چلا نہیں سکتے تھے. وہ بھی چلانے کے لیے کبھی اس کے ترلے کرتے تھے, وہ کریں وہ یوں کریں گے تو ایسے ہو جائے گا. اور پھر ایک خوف کریٹ ہمارے گھر والوں نے, مردوں نے کیا, یہ نہیں کرنا, لوگ یوں دیکھ لیں گے, یہ ہو جائے گا, وہ اچھا. میں نے پھر سوچنا شروع کیا. پھر میں نے کچھ ایسے بچے جو کہ جو ہیں کسی کالج میں سوشل میڈیا پڑھ رہے تھے یا کچھ, ان سے دوستیاں لگانی شروع کر دی. میں ان کے ساتھ بیٹھنے لگی, ان کو چائے پلائی, کیونکہ مجھے کچھ سیکھنا تھا نا. بھائی آپ کو اب وہ زمانہ ہے کہ ہر نئی ینگ جنریشن کے ساتھ دوستی کرنی پڑے گی. آپ کو اپنے بچوں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا پڑے گا, تب جا کے. اور ہر دور کی اپنی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ آپ کو یونیکنیس ہوتی ہے. برائی نہیں ہے کہ ہمیں یہ نہیں آتا, یہ وہ نہیں آتا. ہر دور کی اپنی ایک چیز ہے, کیونکہ ہر دور اپنے ساتھ ایک جدت لے کر آتا ہے. اور اس طرح سے جیسے کہ ابھی ہم نے بات کی کہ کسی سے بھی سیکھنا چاہیے, چاہے آپ سے عمر سے بڑے ہوں چاہے چھوٹے ہوں. میں نے میں بڑی پراؤڈلی بتاتی ہوں, جتنی ینگ جنریشن تھی میں نے سب ان سے سیکھا ہے, کیونکہ میں بچوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتی تھی. آئی ایم اے ٹیچر, میں لاہور گرامر میں پڑھاتی رہی ہوں, تو بچے میرے ساتھ افیلیٹڈ تھے. جیسے جیسے میرے اپنے بچے گرو ہو رہے تھے, وہ بھی گرو ہو رہے تھے. تو اپنے بچے تو آپ کو لفٹ نہیں کراتے, آنیسٹلی اسپیکنگ. گھر کی مرغی دال برابر, بالکل ایسے ہی ہوتا ہے. So this is what it is. چاہے آپ پرائم منسٹر آف پاکستان کیوں نہ ہو جائیں, بٹ یو آر اے مام ٹو دیم. تو وہ آپ کو اس کا بہت اچھا وہ مطلب نکالتے ہیں اور اس میں اپنا اپنا کام کراتے ہیں, اور اس کے بعد کہتے ہیں اوکے مام ہم آتے ہیں. لیکن ارم یقیناً وہ جب باہر آپ کو انٹرو دیتے ہوں گے نا, تو ان کو ایک پراؤڈ فیل ہوگا کہ ان کی مدر ماشاءاللہ اتنا سب کچھ کر رہی ہیں. گھر میں تھوڑا سا بس ہلکی پھلکی بات ہو جاتی ہے. یہ ہے کہ اگر ان کی سپورٹ نہ ہو, میں اسپیشلی اپنے بھائیوں کی بات کروں گی, میرے اپنے فادر کی بات کروں گی, میں اپنے بچوں کی فیملی کی بات کروں گی, اگر ان کی سپورٹ نہیں ہو تو میں آج آپ کے ساتھ یہاں کیسے بیٹھوں. بالکل صحیح, آنیسٹلی اسپیکنگ بالکل یہی بات ہے. اچھا, اور آپ کیونکہ آپ پڑھاتی ہیں, ایجوکیٹ کرتی ہیں لیڈیز کو, خواتین کو, ہر عمر کی خواتین ہوں گی آئی ایم شیور, سب سے زیادہ چیلنجنگ کون سی ایج ہے, اور سب سے زیادہ مسئلہ کیا ہے آج کل؟ جیسا آپ جاتی ہیں, آپ فیلڈ میں جاتی ہیں, آپ عورتوں سے انٹریکٹ کرتی ہیں, سب سے بڑا مسئلہ آپ کو کیا لگتا ہے سوسائٹی میں؟ دا بگیسٹ جو آپ نے کہا ایج کون سی زیادہ ڈیفیکلٹ ہوتی ہے, دا اولڈ ایج. ایکچولی میری سب سے بڑی جو عمر رسیدہ کہوں گی, جو میری اسٹوڈنٹ رہ چکی ہیں, شی از لائک 70 years old. Now she is running a مٹھائی بزنس, اور she is doing fabulous گھر سے. زبردست. وہ شادیوں میں چھوٹے چھوٹے باکسز بنا کے بھیجتی ہیں, ارے واہ, مٹھائی کے نام سے ہی ہے, اور وہ یہ کام کر رہی ہیں. The thing is like ایسے چھوٹے چھوٹے سے اور بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے میرے ساتھ یہ کام کیا. لوگ آتے تھے فیشن انٹرپرینورشپ کا, اسپیشلی جب میرے سے پڑھنے کے لیے آتے تھے, تو ان لوگوں نے میں سمجھتی ہوں ان کو یہی نہیں معلوم ہوتا تھا جو سب سے بڑی بات ہے. آپ کے پاس اچھا ٹیلر ہے, آپ ڈیزائنر ہیں؟ نہیں, آئی ڈونٹ تھنک سو. آپ فیشن انٹرپرینورشپ پڑھنے آئے ہیں, پر آپ یہ سوچ کے آئے ہیں کہ آپ کے پاس اب ایسے جائیں گے نا, پڑھائی کریں گے, ملین روپیز آ جائیں گے. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. لوگوں کی ذہنیت تبدیل کرنے کے لیے کام کریں گے تو روپیہ آئے گا, کام نہیں کریں گے تو بیٹھے بٹھائے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. جب آپ ہلیں گے ہی نہیں ایک جگہ سے, وہ کہتے ہیں پنجابی میں کہتے ہیں تلی تے سرسوں جمنا, صحیح, اور تلی تے سرسوں نہیں جمدی, جب تک سرسوں تو بی نہ جاگا ہو, بی نہ بوو ادھر تک نہیں ہوتی ہے, بی نہ بوو تو کچھ بھی نہیں ہوتا. تو بات یہ کہنے کی ہے کہ چاہے آپ, میں چاروں صوبوں کی بات کروں گی, گو میں پنجابی ہوں, بٹ میں یہ بات کرتی ہوں کہ میں رہتی سندھ میں ہوں, اور پیدائش میری سندھ کی ہے. میں امریکہ چھوڑ کے یہاں آئی ہوں, میں لوگوں کی خدمت کر رہی ہوں, مجھ میں سینگ تو نہیں لگے. میں ابھی پرسوں میری موٹیویشنل اسپیک تھی, تو میں نے اس میں بتایا کہ میں کوئی چاند سے نہیں آئی ہوں, اب میں نے بھی سیکھا ہے. اور شرم نہ محسوس کریں کہ اگر وہ 6 سال کا لڑکا ہے جو آپ کو سکھا رہا ہے, یا 24 سال کا ہے, یا 35 سال کا ہے, آپ ان سے سیکھ تو لیں, کچھ تو سیکھیں جو آپ کو کوئی سکھا رہا ہے. میں نام لینا چاہوں گی, جیسے ریحان اللہ والا نے کتنا سارا کام کیا, سعد اللہ والا نے کتنا سارا کام وہ کر رہا ہے, ینگ انٹرپرینور ہے, ہی از ڈوئنگ فیبولس. میری سب کے ساتھ ایک MOU ہوتا ہے, میں ہر ایک کی سپورٹ کرتی ہوں, مجھے کسی سے علیحدہ ہو کے کام نہیں کرنا. اور میں ہمیشہ کہتی ہوں ٹوگیدر وی کین. اگر میرے ساتھ کوئی 4 لوگ کھڑے ہوں گے تو ہماری آواز بہت دور تک جائے گی اور اسٹرانگ ہو جائے گی. بالکل, یہی زبردست, یہی بات ہے, اور یہی چیز ہے جو موٹیویٹ کرتی ہے لوگوں کو کہ ٹوگیدر
we can do something. Yes. क्योंकि यूनिटी जो है वो इंसान को वो चीज़, वो ताकत आपको देती है जो आप सोच भी नहीं सकते और वो काम आप कर देते हैं. और हमारे पाकिस्तान के देशों को तो इस चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. ऐं नाज़रीन, ॾाढी ख़ूबसूरत ॻाल्हि ॿोल हले पई विमेन एम्पावरमेंट जे हवाले सां, ऐं इरम फवाद सां मिली करे उन जूं ॻाल्हियूं ॿुधी, उन जूं स्टोरीज़ ॿुधी. मूंखे पाण खे ॾाढी हिकिड़ी करेज, हिकिड़ी हिमत, हिकिड़ी हौसला अफ़ज़ाई पई मिले पई. उमेदु आहे त तव्हांखे बि मिलंदी हूंदी. पर मां मिस थी कयां असांजी कॉल्स ते. स्क्रीन ते नंबर ईंदो हूंदो, कॉल्स कयो नाज़रीन, कॉल्स करें और बहुत ही खूबसूरत बातें हो रही हैं और अपनी भी स्टोरीज शेयर करें. और मैं आज चाहूँगी कि हमारी जो कॉलर्स हों वो लेडीज़ हों. स्क्रीन पर नंबर आ रहा है, आप कॉल करें और लेडीज़ हमें कॉल करें और अपनी स्टोरीज़ बताएं. और अगर कोई एंटरप्रेन्योर है तो वो अपना कुछ अपनी कुछ लाइफ के कोई मोमेंट्स हैं जो हमारे साथ शेयर करना चाहें. और अगर किसी को कुछ पूछना हो तो इरम फवाद हमारे पास हमारे साथ मौजूद है. इस प्रोग्राम के तवस्सुत से कुछ भी पूछना चाहें या कोई भी गाइडेंस लेना चाहें या फिर इनके इदारे में शमूलियत इख्तियार करना चाहें तो तब भी आप कॉल करके इरम फवाद से डायरेक्टली आप बातचीत कर सकते हैं. तो जी. अच्छा, और इरम, सबसे पहले तो मुझे आप ये बताएं कि आपके बच्चे कितने? अच्छा जी, मेरे 2 बेटे हैं. एक 24 साल का है और एक 15 साल का. माशाल्लाह. अच्छा, तो जब बेटे हैं और आप मतलब एक अच्छा, अरे वाह, जबरदस्त. अभी हमने बात की और कॉल आ गई. अरे जबरदस्त. जी, हेलो, अस्सलाम वालेकुम. हेलो, टीवी की वॉल्यूम कम कर दें और बताएं कौन कहाँ से बात कर रहे हैं. पहली कॉल है, थोड़ा सा मार्जिन और ज़्यादा राइस. पहली कॉल है. वालेकुम अस्सलाम. वालेकुम सलाम. कौन बात कर रही है, कहाँ से? मैं कुलसुम बात कर रही हूँ लाहौर से. जी कुलसुम, बताइए कैसा लग रहा है हमारा प्रोग्राम और कुछ कहना चाहेंगी? माशाल्लाह बहुत अच्छा, देख के बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है. ऐसी बाहिम्मत ख़वातीन हैं हमारे पाकिस्तान में और इनको देख के और भी ज़्यादा ख़वातीन में हिम्मत पैदा होती है. तो मैं इनसे बाजी साहब से ये अर्ज़ करना चाहूँगी कि हमारे पास भी कुछ ऐसे सामने में हैं जो काम करना चाहती हैं, फाइनेंशियल सपोर्ट पे मतलब कुछ करना चाह रही है घर बैठ के. जी तो क्या किस तरीके से क्या काम करें? बिल्कुल बिल्कुल. आपको हम बताते हैं. थैंक यू फॉर कॉलिंग. जी कलसुम, पहले तो अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू. आपने मेरे प्रोग्राम, हम इनके साथ बैठे हैं, ये 3 ख़वातीन ब्यूटीफुल मेरे साथ बैठी हैं और मैं भी इनके साथ एक खूबसूरत लग रही हूँ बैठ के. तो इसका जवाब मैं आपको देती हूँ कि फाइनेंशियली आप करना चाह रही हैं या आपको इकोनॉमिकली कोई ऐसा बिज़नेस जो आप चाहती हैं कि आप स्टार्ट करें. उसके लिए देखिए, टीवी पे बैठ के तो मैं आपको ये बात नहीं कह सकूँगी क्योंकि मैं जब तक आपसे बात नहीं करूँगी और मैं ये नहीं देखूंगी कि आपका आइडिया कौन सा है, आप क्या बात कर रहे हैं, कैसे आपको क्या चीज़ चाहिए. बिल्कुल. बिकॉज इसी को बिजनेस डेवलपमेंट कहते हैं और जब तक वो आपका बिजनेस आइडिया मुझे नहीं सुनाई देगा तब तक मैं आपके साथ कोई ऐसी बात और नहीं मैं कर चाहूँगी सकती. आप अपना कोई कॉन्टैक्ट नंबर या कोई वेबसाइट या कुछ हो तो वो बता दें ताकि हमारे व्यूअर्स नोट डाउन कर लें. बिल्कुल. मेरा जी देखें, पूरे पाकिस्तान को मेरा नंबर पता है अभी और मैं लोगों को जो इनके तवस्सुत से इनके प्रोग्राम, थैंक यू सो मच फॉर दैट. It's like 0300 200 8797. ये नंबर आप लोग मुझे इस पे व्हाट्सएप कर सकते हैं. लेकिन ये बिल्कुल फेसबुक पेज जो है आप इरम फवाद के नाम से, मीट इरम फवाद के नाम से देख सकते हैं, या विमेनप्रेन्योर पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन का एक पेज है, आप उस पे जा सकते हैं, आप चेक कर सकते हैं. विमेनप्रेन्योर पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन ये फेसबुक पे है. जो भी मुझे ऐड करे, आई हैव सो मेनी फॉलोअर्स अराउंड पाकिस्तान, प्लीज़ जस्ट मैसेज मी. डू नॉट जस्ट जो है ना मेरी पोस्ट पर लिखना ना शुरू कर दें, बहुत मेहरबानी होगी आपकी, क्योंकि वो मैं नहीं देख रही होती, वो कोई और देख रहा होता है और वन ऑफ माई टीम इज़ डूइंग इट. और वो जैसे जैसे जो भी जैसे खूबसूरती आपके तो में बहुत सारे रोजेज और बहुत सारे हार्ट भेजना शुरू करते हैं जिसका कोई जवाब नहीं होता एम्पावरमेंट में, तो वो सब डिलीट हो जाते हैं. तो इसलिए कोई काम की बात हो आप प्लीज़ मुझे मैसेज करें, आज नहीं कल नहीं परसों इसका जवाब ज़रूर आएगा. बिल्कुल बिल्कुल. नाजरीन, तो बस इसी हवाले से आपको फेसबुक पेज भी आपको पता चल गया है. और कॉल आई है, एक और कॉल लेते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम जी, मेरी साहिबा से बात करवा दीजिए. जी जी, कौन कहाँ से बात कर रही हैं आप? जी मैं अस्मा बात कर रही हूँ कराची से. जी अस्मा, बात कीजिए. जी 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 बात कीजिए. मिस फहद, आप मुझे प्लीज ये बताइए
मैं खाना बहुत अच्छा बनाती हूँ, मुझे आपका कांटेक्ट नंबर चाहिए। जो आपने नंबर बताया है वो मेरी समझ में नहीं आया, प्लीज जरा इसको स्क्रीन जी, पे मैं 2 दोबारा- मिनट के लिए चला दें। मैं दोबारा तो आपको मेरी बता 2-3 देती हूँ। फ्रेंड्स हैं, हम सब मिलकर आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। जी ठीक है। जी ठीक है। और आप समझ में नहीं आया, आपने जो नंबर बहुत जल्दी में बताया, समझ नहीं लगा। हमारा YouTube पे भी ये प्रोग्राम जो है वो हम रखेंगे, तो आप बाद में भी रख सकते हैं, और हम अपना प्लीज 1 थ्रू मिनट आउट स्क्रीन पे चला दीजिए नंबर। हमारी कोशिश होगी, नहीं तो हम रिपीट करते रहेंगे। हाँ। जी जी हाँ बिल्कुल। जी, ठीक है। थैंक यू सो Thank मच, you so थैंक यू। much। नंबर मांगा है मैडम ने कराची से, खाना बहुत अच्छा बनाती हैं, पहले सब सुन लें। तो मेरे से कांटेक्ट करने के लिए 0300 200 8797 इस पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकती हैं, या फेसबुक पेज है मेरा मीट इरम फवाद के नाम से, या वुमेनप्रेन्योर पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन का पेज फाइंड करें और मुझे मैसेज उस पे भेजें। मेरी टीम आपको रिस्पॉन्ड करेगी और आपके साथ एक मीटिंग अरेंज करेगी। अच्छा, ये कुकिंग का जो है कितना टैलेंट है हमारे पास खवातीन में, बेतहाश। बहुत ज्यादा है, बेतहाश है, और हर किसी के हाथ में अलग जायका है। Exactly। आप यकीन करें, मैंने खुद देखी है, मेरे फैमिली में, मेरे जान पहचान में इतनी उन्होंने किया है। और ये मतलब काफ़ी चीज़ें, आजकल तो मॉडर्नाइज दौर हो गए कि ऐप्स इतनी आ गई हैं कि आप उस पर अपना बिजनेस चला सकती हैं। बहुत। तो ये बहुत ही ज़्यादा एक खूबसूरत एक मरहला है। पहले होता था कि बस औरत है तो खाना तो ज़ाहिर है उसको पकाना है, और घर पे पकाना है, तीनों टाइम खाना तो पकेगा, और यही तो उसका काम है। लेकिन अब ये है कि अब इस चीज़ को आप कैश करा सकती हैं, अपनी मेहनत को, और उसमें नई नई रेसिपीज़ वो भी इंट्रोड्यूस करवा सकती हैं। बिल्कुल, अपना प्रोफेशनल मैं आपसे एक छोटी सी बात अर्ज करूंगी। जब IF डिज़ाइन स्टूडियोज़ बनाया तो साथ साथ करते करते करते, क्योंकि जब आप इवेंट्स करते हैं तो उसमें खाने भी करने होते थे। हर हाउस वाइफ को खाना बहुत अच्छा बनाना आता है, और मेरे ख्याल से अगर उसको अवेल करना शुरू कर दिया जाए, और शुरू अपने घर वालों या अपने रिश्तेदारों से किया जाए और अपने मोहल्ले से किया जाए, तो बहुत कुछ फ़ायदा हो सकता है। मैंने भी इसी तरह करते करते इफ़ इवेंटाइजर्स के नाम से एक छोटी सी कंपनी खोली, और उसमें मैं फूड भी करती थी, लोगों की इवेंट भी बना के देती थी, और साथ में अपनी एग्जीबिशन भी कर लेती थी। साथ साथ उनका खाना भी कवर हो जाता था, और मुझे 2-3 जगह से पैसे आ रहे थे। जैसे इन्होंने कहा कि फूड बिजनेस आजकल बहुत इन है, फूड कभी बंद नहीं होता। बिल्कुल। एक कपड़े का बिजनेस, बिल्कुल, और एक खाना, और स्पेशली अब मोबाइल, ये 3 चीजें बंद नहीं हो सकती। बिल्कुल बिल्कुल। सो इसलिए ये नेसेसिटी बन गई एक और है। तीसरा भी है आजकल ग्रूमिंग का, मेकअप का, जी पार्लर का, वो भी किसी को अगर करना है तो हमारे पास बहुत सारे ब्यूटिशियंस हैं जिनके साथ हम आपको करा सकते हैं, बिकॉज वुमेनप्रेन्योर पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन एक बहुत सारे सितारों के साथ बनाई गई है। उसमें ऐसे ऐसे लोग हैं जो कि ब्यूटी से रिलेटेड हैं, जो आपकी फैशन से रिलेटेड हैं, जो आपकी बैंकिंग से रिलेटेड है, आपकी लॉ की जो चीज़ें हैं उससे रिलेटेड हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप जानना चाहते हैं अपने खाने बेचने के लिए या ब्यूटी के लिए। इरम, एक और सवाल है मेरे जहन में आ रहा है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन, ये तो हमें पता है कि कुकिंग और वो ऐसे तमाम स्किल्स सिखाती हैं जो ख़वातीन बहुत अच्छे से उनको एनहांस और कर सकती हैं, और जो उनमें होते हैं आप जस्ट उनको एनहांस करते हैं। इसके अलावा कुछ और ऐसे स्किल्स हैं जो ना सिर्फ ख़वातीन बल्कि मर्द भी उन शोबों में बहुत अच्छे हैं, तो इस हवाले से बताइएगा। इस सवाल का जवाब आप कॉल के बाद दीजिए। हेलो हेलो, वालेकुम सलाम, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? अटक से बात कर रहा हूँ, क्या हाल है? मैं ठीक ठाक, बिल्कुल। आप अटक कैसे, अटक के वहाँ पर मौसम कैसा है, और आप प्रोग्राम देख रहे हैं, आपको कुछ पूछना है? मैंने आज कॉल की है, जिंदगी में पहली बार। अल्लाह का शुक्र है कि आपने कॉल पे की। तो अरे जबरदस्त, क्या बात है। बस यही आपकी कॉल और आप जैसे कॉलर्स कॉल है, मैंने कॉल की है टीवी पे। अल्लाह का शुक्र है कि आपने कॉल पे की। आपको क्या हाल है? सब बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा। आप प्रोग्राम देखते रहे हमारे प्रोग्राम, और आप जैसे कॉलर्स की वजह से ही हमारे प्रोग्राम को 4 चांद लगते हैं। बहुत शुक्रिया, आप देख रहे हैं और आप देखते रहें। आज का प्रोग्राम बहुत मोटिवेशनल है, आप देखें। एक बात करनी थी आपसे। जी जी हेलो जी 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 बोलिए। मुझे जॉब चाहिए, मुझे जॉब नहीं मिल रही, मेरी आंखों का मसला है। अगर आप मेरे लिए रहनुमाई करें तो आपका बहुत शुक्र हो। आज का प्रोग्राम हमारा इसी हवाले से है, और हम यही आप सुनते रहें, आपको और मोटिवेशन मिलेगी कि आप अर्न कैसे कर सकते हैं, आप जॉब कैसे कर सकते हैं आज के ज़माने में।
تو امید ہے کہ آپ کو آج کا پروگرام بہت انفارمیٹیو ہے اور اس بات میں مددگار ثابت ہوگا. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ جو آپ لے کر آئی ہیں جس اپنے ساتھ جس موٹیویشن کو لے کر آئی ہیں یہ نہ صرف خواتین کے لیے بلکہ مردوں کے لیے بھی اتنی ہی یکسر ہے. تو جس طرح سے مرد بھی انٹرسٹ لے رہے ہیں اس سے پتہ چل رہا ہے کہ دونوں جینڈرز, اس میں جینڈر نہیں, اس میں صرف ایک جینڈر نہیں بلکہ ہم دونوں جینڈرز کے لیے کام کر رہے ہیں. میں آپ کی بات کا جواب دوں گی کہ جب ہم انٹرپرینورشپ کی بات کرتے ہیں تو انٹرپرینورشپ ڈزنٹ ہیو اے جینڈر, تو چاہے اس میں کوئی بھی جینڈر ہو, آئی بلیو ان اٹ کہ جو محنت کرتا ہے خدا تعالیٰ اس کو پھل دیتا ہے. میرے خیال سے یہ میں نہیں کہہ رہی, میرے بہت سارے مینٹورز ہیں جنہوں نے مجھے یہ بات سکھائی ہے. پہلے مجھے بھی آپ کی طرح یہ بات نہیں سمجھ آتی تھی, لیکن اور ہمارے یہاں جو ایک کلچر ہے نا کہ میں یہ کر لوں, میں پیسے کما لوں, میں نوکری کر لوں, اس کو ہمیں ختم کرنا ہے. کیونکہ دیکھیں جب آپ کے پاس کوئی چیز آتی ہے, آپ کے پاس ایک اپرچونٹی ہے اور آپ اس کو اگر شیئر نہیں کریں گے کسی دوسرے کے ساتھ, تو آپ آج میں ٹی وی کی توسط سے آپ کے ساتھ اس پروگرام کی توسط سے جو میں بات کر رہی ہوں, کتنے سارے لوگوں کو اس کا فائدہ ہو رہا ہوگا. اس لیے کہ جو میرے پاس نالج ہے, میری کوشش ہے کہ میں آگے پہنچاؤں. ہاں بہت سارے ویز ہیں, کراچی کے اندر ہی رہتے ہوئے آپ ریحانہ لوالا کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں, سعد اللہ والا کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں, آپ کو ڈیجیٹل ویز وہ سکھا سکتے ہیں. میرے ساتھ اگر آپ کنیکٹ ہوں گے, میں بھی پوری کوشش کروں گی کہ کسی نہ کسی کو جو آپ کے پاس ایبلٹی ہے, پہلے تو آپ یہ سوچیں آپ کر کیا سکتے ہیں, آپ خالی سی وی نہ بنائیں. بالکل پلیز. ایک تو ہمارے یہاں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب وین آپ ایک فیمس شخصیت ہیں اور آپ فیس بک پہ یا ٹی وی پہ آپ نظر آتے ہیں, تو سب سے پہلی بات ہوتی ہے ہمارے یہاں جو لوگ ہوتے ہیں نا نیچے لکھتے ہیں اس میں ہم بہت ضرورت مند ہیں, ہمیں جو ہے نا جاب چاہیے. آپ سے جب اگلا سوال میں پوچھوں گی تو وہ یہ ہوگا کہ بیٹا آپ کیا کر سکتے ہیں, آپ کو جواب ہی نہیں آتا. بالکل. جب جواب نہیں آتا, آپ کا ٹیلنٹ نہیں ہے, میرا کام ہے آپ کا ٹیلنٹ ایکسپلور کرانا اور پھر آپ کو کنیکٹ کرانا ایسے ادارے کے ساتھ جہاں آپ اپنی اسکل شپ دکھا سکتے ہیں اور وہاں کام کر سکتے ہیں. ایک بہت اچھی بات میرے کسی محسن نے مجھے سمجھائی تھی کہ آپ ڈگری تو انسٹیٹیوٹ سے ڈگریز ملتی ہے, کسی بھی ادارے اگر آپ جائیں, کالج یونیورسٹیز آپ کو ڈگری دیں گے, لیکن آپ کو جو ہے وہ ٹیلنٹ اور جو وہ چیز آپ کو فیلڈ سے ملے گی. آپ نکلیں گے گھر سے, جاب کریں گے کہیں کسی فیلڈ میں, کسی اس میں جب آپ نکلیں گے کریں گے, اس ایکسپیرینس سے جو آپ سیکھیں گے نا وہ اس ڈگری سے کہیں زیادہ ہوگا. تو آپ کی ایک ریکوائرمنٹ تو آپ ایجوکیشن کر کے آپ پوری حاصل کر لیتے ہیں, لیکن اس کے بعد مارکیٹ میں نکلنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے. آج کل فریش گریجویٹس جو ہوتے ہیں وہ گھر بیٹھے ہوتے ہیں کہ کوئی آفر آئے گی تو ہم جائیں گے, ہم تو گریجویٹ ہیں, ہم تو فلاں یونیورسٹی سے یہ جو بات آپ نے کی ہے میں ابھی آپ کی میں اس سے اگری کرتی ہوں. اتنے بڑے عمر کے آدمی ہیں اینڈ اور خواتین بھی, they have studied a lot, ان کے پاس ڈگریز ہیں, but they're still sitting at home. وہ اپنے ایک معیار بنا کے بیٹھ چکے ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ چاہے آپ اٹک میں, چاہے آپ چترال میں, ہنزا میں, بھائی اس کو جو آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے اس کو پہلے ایکسپلور کریں. آپ کر کیا سکتے ہیں, ہو سکتا ہے آپ خالی دکاندار نہ ہوں, آپ کی شاپ ہے تو آپ شاپ نہ ہی ہو سکتا ہے آپ اس کے اندر آپ ڈیجیٹل, آپ کو کیا آتا ہے اس کے اندر آپ کیا کر سکتے ہیں. ابھی میں ٹیم بلوچستان کے ساتھ وی وینٹ فار نوشہرہ فروز, اینڈ ٹیم بلوچستان از ورکنگ ناٹ اونلی فار دا سوشل ویلفیئر, بٹ ہم لوگ ایک پرائیویٹ ادارہ ہیں اور بہت سارے گورنمنٹ ایسوسیشنز اسپیشلی امریکنز اور بہت سارے اور لوگ بھی ہیں جو ہمارے ان تمام کاموں کو سراہتے ہیں. تو ہم اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے کچھ کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ نہ صرف سندھ کے اندر, بلوچستان کے اندر, پشاور میں, پنجاب میں, کہیں ایسی جگہ جہاں پہ نہ صرف خواتین بلکہ مرد حضرات بھی وہ ڈیجیٹل ویز سیکھ لیں, جس کا شور بہت ہے یوٹیوب پہ بھی اور ہر جگہ شور بہت ہے. جی آپ نے یہ کر لیا تو آپ کے $1 کیسے کمائیں. دیکھیں ارن, میرے جو مینٹور ہیں عمار جعفری صاحب, انہوں نے مجھے سکھایا تھا کئی سال پہلے, سب سے پہلے 4 ورڈز کا فارمولا ہے. جو بھی مجھے سن رہا ہے اس کو غور کرو اور اس کے اوپر بات کرو, کیونکہ میں نے وہ غور کر کے آج میں اس مقام تک پہنچی ہوں. تو یہ فارمولا 4 ورڈز کا ہے جو میرا اپنا نہیں, میرے مینٹور عمار جعفری کا ہے, جو کہ لرن, ارن, لیڈ آن کو ایگزسٹ. لرن کرو گے تو ارن کرو گے, ارن کرو گے تو لیڈ کرو گے, لیڈ کرو گے تو 4 لوگوں سے کولیبریشن کرو گے,
कुछ कारोबार आगे बढ़ेगा वाह, कि नहीं क्या बात, बढ़ेगा। बिल्कुल ज़बरदस्त। मैं आज मैं आपके सामने बैठी हूँ, मेरे पास इतनी नॉलेज है, मैं आपसे आपके हर सवाल, 3 लोग बैठे हैं, एक से एक सवाल आ रहा है और वहाँ से मुझे क्यों आता है, इसलिए कि मैं पिछले कई सालों से ये काम कर रही हूँ। बहुत 2000 फॉर्मूले पे अमल कर रहे और हैं। फॉर्मूला 4 वर्ड्स का फॉर्मूला, जिसने समझ लिया उसकी जिंदगी बन गई, जिसने नहीं किया वो बैठा रह गया। जबरदस्त। एक कॉल आई है हमारे पास। जी हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? जरूर बात कर रहा हूँ जी, वाकई से। जी जी, क्या हाल है आपके? देख रहे हैं प्रोग्राम आप हमारा आज का? जी आपका प्रोग्राम देख रहे हैं जी, बहुत अच्छा प्रोग्राम है आपका। हमारे साथ बहुत एक मोटिवेशनल स्पीकर है और बहुत ही ब्रेव खातून हैं जो इरम फवाद, तो उनसे कुछ आप पूछना चाहेंगे एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से? नहीं, इसका कुछ नहीं पूछना चाहता, आपसे बात करनी है कि भाई कोई अच्छा सा गाना कोई। क्या बात है, हम बस इसी का इंतजार कर रहे थे कि कोई हमें फरमाइश आए और हम चलाएं। थोड़ी देर बाद बस अभी हम चला। थैंक यू। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू। जी जी, मैं भी वही सोच रही थी कि आज कुछ गानों की कोई फरमाइश नहीं हो रही, और जो है अभी क्योंकि हो गई है तो हम इसी का गाना सुन लेते हैं। चले जी नाजरीन, वक्त ਹੁੰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਸਾ ਐਂਟਰਟੇਨ ਹੋਈਏ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆ ਨੂਰ ਜਹਾਂ ਦਾ ਟਰੈਕ ਸੁਣੋ ਤੇ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ ਤੇ ਮਹਿਜ਼ੂਜ਼
बहुत ख़ूबसूरत ॾाढो ख़ूबसूरत गानो हुयो जेको असां इंजॉय कयोसीं मैडम नूर जहां जो। मलका तरन्नुम नूर जहां, जब आप सुनते हैं तो आपका एक जो है मिजाज खुशगवार हो जाता है। क्या सुरीली हमारी जो है वो गायिका गुलकारा थी और एक लेजेंडरी सिंगर आप कहें तो। नायाब एक बहुत इंसान किसी एक असर में चला जाता है। इरम, आप सुनती हैं, म्यूजिक सुनती हैं? जी बिल्कुल, म्यूजिक सुनती हूँ, बहुत शौक से सुनती हूँ, गा बिल्कुल नहीं सकती हूँ। कोई फरमाइश ना करे मेहरबानी करके, सब पाकिस्तान भाग जाएगा सिर्फ मेरी आवाज़ सुन के। नहीं इरम, हम आपसे फरमाइश अगर करेंगे भी तो सारी वो फरमाइशें करेंगे कि जिससे आप हमें एम्पावर कर लें। जो हमारे लोग इतने दूर दराज से हमें कॉल कर रहे हैं, और अभी मुझे उम्मीद है अभी हमारा पूरा KPK जाग जाएगा और बाकी सूबे भी जाएंगे। आज KPK से कम कॉल आएंगी। क्यों भाई, KPK के लोग, आप लोग सो रहे हैं क्या? आज क्यों हम सबको आदत हो चुकी है KPK के लोगों की। सर्दी ज्यादा हो गई है इस वजह से। अच्छा इरम, हम बहुत सारी बातें कर रहे हैं, आप मतलब माशाल्लाह इतनी सारी चीजें मेंशन कर चुकी कि आप इतना सब कुछ कर चुकी, आपका इंट्रो माशाल्लाह इतना लंबा है अल्हम्दुलिल्लाह कि आप इतना सब कुछ कर चुकी, बहुत सारी फील्ड्स में आपने काम किया। एक होता है ना, एक चीज थोड़ा सा दिल से करीब होती है कि हाँ मुझे ये काम करके मजा आया, इस काम को करने में मुझे अब तक मजा आ रहा है और इसको मैं कंटिन्यू रखूंगी। अच्छा, वो फील्ड, वो चीज, वो क्या टैलेंट है आपका? अच्छा, 2-3 चीजें हैं। एक फैशन मेरे दिल से बहुत करीब है, तो क्योंकि वो मेरा बेसिक कोर एंटरप्रेन्योर एक सफ़र का आगाज़ था, और आज भी वो गाहे फैशन डिज़ाइनिंग, हाँ वो चलता रहता है, गाहे भी गाहे उसको हम लेके चलते रहते हैं। फैशन डिज़ाइनिंग सिर्फ मैं कर नहीं रही हूँ, एंटरप्रेन्योरशिप, फैशन की एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ाती भी हूँ, समझाती भी हूँ फैशन ट्रेनर के तौर पे। डिफरेंट कॉलेजेस में भी जाती हूँ, बहुत सारे और भी काम होते हैं। दूसरी चीज़ जो मुझे सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी उन 22 एडवेंचर्स में से, वो जो मैंने सीखा डाटा स्क्रैपिंग और ये तमाम वो चीज़ें, जैसे ग्रोथ हैकिंग का काम है, आप घर में बैठ के आराम से कर सकते हैं, लेकिन आपको आना चाहिए। ग्रोथ हैकिंग एथिकल हैकिंग कहलाती है, लोग साइबर सिक्योरिटी की बात करते हैं, लोग बाकी सारी बातें करते हैं। तो जब कोविड आया तो तब मैंने ये बातें सीखी, कुछ सीखी, कुछ थोड़े पहले छोटी छोटी सी सीखी, फिर अब आस्ते आस्ते रोज एक्सपीरियंस होता है। कोविड ने भी काफ़ी बहुत कुछ सिखाया, दौर दिया, और हमारे जो है हमारा पाकिस्तान पिछले दिनों जो फ्लड से बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ। तो आप मुझे ये बताएं कि आपने वहाँ जाके उन फ्लड मुतासरीन को कुछ एजुकेट किया, या वहाँ का एक्सपीरियंस आपका रहा? जी बिल्कुल, देखें पहले तो वो इस सिचुएशन में नहीं थे कि उनको वो एजुकेट कर सकते हैं। मैं सलाम पेश करती हूँ टीम बलूचिस्तान की वेलफेयर को, और जिन्होंने, मैंने अपनी आंखों से देखा, उनके साथ गए, लोगों ने ना सिर्फ बलूचिस्तान में घर बनाए, जब बल्कि मेडिकल ख़वातीन, बलोच ख़वातीन आगे आईं, और बलोच सरदार आगे आए अपनी कम्युनिटी के लिए, जिनके लिए हम अजीब व गरीब तासुरात पढ़ते रहते हैं कि वो ये करते हैं, ये जब मैंने अपनी आंखों से देखा वहाँ पर अपनी कम्युनिटी के लिए कितना काम किया। और सरे फहरिस्त मैं नाम लूँगी चंगेज़ हुसैन खान, जो कि रूह रवां है टीम बलूचिस्तान का चेयरमैन है। उनके अंडर उनके अपने बेटे जो कि प्रेसिडेंट है इसके, और यंग बच्चे इतनी इंथ्यूजियास्टिक तरीके से वो बलूचिस्तान जा रहे हैं। राशन के साथ साथ ना सिर्फ इन्होंने अभी जेल जो है उनको रिफर्बिश किया है, कैदियों के लिए उन्होंने फैसिलिटीज़ दी हैं, आस्ते आस्ते करके बलूचिस्तान में भी किया है। और अभी हम थोड़े दिनों पहले, कोई 2 हफ्ते पहले, चंगेज़ हुसैन साहब के साथ फाजुताई के इलाके में गए, और माशाल्लाह उधर हम लोगों ने ना सिर्फ राशन बल्कि लोगों का जो खस्ता हाली हमने वहाँ देखी। मैं समझती हूँ जो सड़क के आसपास जो गांव हैं वहाँ तक तो सबको सब चीज़ें मिल जाती हैं, लेकिन ज़रा थोड़ी दूर जाने के लिए ज़रा हिम्मत चाहिए होती है। जब आप अंदर जाते हैं, हमने देखा कि उन्होंने आज भी पानी खड़ा है और ज़मीन ने पानी जज्ब करने से इनकार कर दिया है, और कुछ ऐसा होना चाहिए जो उनका जो सीड है वो चला गया। अभी ये टीम बलूचिस्तान वाले इस पे भी बहुत सारा काम कर रहे हैं, ना सिर्फ बलूचिस्तान में बल्कि सिंध में भी। इन लोगों ने कुछ, क्योंकि वो पानी के साथ तमाम चीज़ें बह गई, जो हमारी गंदम के सीड्स थे उनके कैटल चले गए, तमाम मवेशी बह गए, तो अब वो लोग मिलके कुछ काम कर रहे हैं उसके ऊपर। इन्होंने कुछ रोटरी के साथ, कुछ लायंस के साथ इन्होंने मिलके कुछ इंटरनेशनल काम किया, कुछ ये लोग खुद इतना ज़्यादा इन लोगों ने डोनेशंस किए कि
اپنے ہی خواتین بچوں کے لیے انہوں نے سکولز بنائے. انہوں نے وہاں پہ خواتین بچوں کے لیے جو زچگی کا ایک ڈسپینسری ہے وہ کیا. ابھی بھی ہم جب گئے تھے تو وہاں پہ بھی ہم نے خواتین نے ہمیں کہا کہ جی یہاں پہ کوئی ڈسپینسری نہیں ہے, ہمارے یہاں کوئی زچہ بچہ والا کام نہیں ہے, تو آپ پلیز کائنڈلی اس کے لیے بھی یہ لوگ کام کر رہے ہیں. اسکول اور مسجدوں میں سولر سسٹم لگوائے ہیں اور لوگوں کو وہاں پہ راشن, اور جو ہم کر سکتے ہیں جب ہم اکیلے کھڑے ہو کے یہ کام کر سکتے ہیں. کام تو گورنمنٹ کا ہے لیکن گورنمنٹ کو ہر چیز نہیں کہہ دینی چاہیے. ایک ہر وقت ہمارے یہاں نا ایک اپنی بھی تو رسپانسبلٹی ہے. میں آپ کو سمجھتی ہوں بینگ اے پاکستانی, آپ کی اپنی سوچ ایسی ہونی چاہیے کہ آپ اٹھ کے خود مدد کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, دنیا میں سب سے زیادہ چیریٹی کون کرتا ہے؟ پاکستانی اپنے بھائی کے لیے کھڑے ہو کے, اپنی بہن کے لیے کھڑے ہو کے کیوں کام نہیں کرتا؟ آپ دوسرے لوگوں کے لیے آپ کا کر دیتے ہیں. لیکن میرے خیال سے ہمیں, جیسے کہ یہ لوگوں کے ساتھ میں ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ جی ان کی وجہ سے میں کام کر رہی ہوں, یہ میں دل سے بات کر رہی ہوں. جو میں نے 6-8 سالوں میں دیکھا, ان کے اپنے گھروں کے بچے, سرداروں کے بچے فیلڈ میں ایسے پھر رہے تھے جیسے ان کو کوئی بڑی گاڑیوں کی ضرورت نہیں تھی. انہوں نے وہ پانی پتھر وہ ساری چیزیں ہٹائیں اپنے ہاتھوں سے, اور ان کا اپنے لوگوں کا درد ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ جب وہ پرائیویٹلی یہ کام کرے, آج ینگ جنریشن یہ سارے کام کر رہی ہے. ان کے ساتھ ساتھ ان کے موٹیویٹر کون ہے؟ ان کے والدین ہیں نا, ان کی والدہ ہیں, ان کی بیٹیاں بھی پڑھے لکھے لوگ ہیں. بلوچی بہت پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں, سندھ میں بھی پڑھے لکھے لوگ ہیں, پنجاب میں بھی پڑھے لکھے لوگ ہیں. ہمیں صرف ایک وہ معیار اپنا تبدیل کرنا ہے جو ہم صرف میں سے شروع ہوتا ہے, وہ ہم میں تبدیل کرنا ہے. میرے خیال سے اگر ہم اپنی قوم کے لیے کام نہ کر سکے, اور جتنے میں خود بھی جیسے ماسٹر ٹرینر ہوں سسٹینیبل ڈیولپمنٹل گول کی یونائٹڈ نیشن سے, تو جو یہ کام ہے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کا, سسٹینیبل تب ہوگا جب آنے والی جنریشن کو اس کا فائدہ ہوگا. آج آپ بیج کے لیے سوچیں گے تو کل آپ کا بیج اگے گا. بالکل ٹھیک ہے. جب وہ تباہی ہو گئی, اب ہر کام ملک حکومت فلانا بات کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ نے ان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے نا. حکومت کیا میجک کرے گی؟ یا سندھ حکومت, بلوچ حکومت کہیں سے کیا میجک کرے گی؟ آپ نے خود کھڑے ہونا ہے. ہمارے جیسے جو ویژنری لوگ ہیں جو کام کرنا چاہتے ہیں, ایگریکلچر سے ریلیٹڈ ہیں یا آپ کی جو میڈیسن سے ریلیٹڈ ہیں, خود ڈاکٹر صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں ہمارے ساتھ. کہنے کی بات صرف اتنی ہے کہ ہم سب نے کھڑے ہو کے کام کرنا ہے. میرا خیال ہے کوئی ایسی ویلفیئر نہیں ہے جس کا پارٹ نہیں ہو, چاہے وہ میمن کمیونٹی ہو تو چاہے وہ بوری کمیونٹی ہو. میں ہر جگہ ہوں, اور میں نے کیونکہ اپنے آپ کو پاکستانی سمجھا ہے ماشاءاللہ, اور بہت کھڑے ہو کے کام کرتے ہیں. یہ زبردست اور موٹیویشنل بات ہے, اور ایسا ہی ہونا چاہیے. اور جو سب سے بڑی بات جو میں ابھی شیئر کرنا چاہ رہی تھی, بہت خوبصورت تھی بات, وہ ہمارے ان حکمرانوں کے لیے ہے, ان عہدیداروں کے لیے ہے جو کچھ کر سکتے ہیں لیکن وہ اتنے اس طریقے سے کر نہیں پاتے, جن کے ہاتھ میں پاور ہے, جو اس کیپیبل ہیں کہ اپنے لوگوں کی, اپنے عوام کی مدد کر سکیں. کہ جب انسان لوکلائزڈ ہوتا ہے نا, پھر وہ گلوبل ہوگا. گلوبل ہونے سے پہلے اس کو لوکلائزڈ ہونا پڑتا ہے. آپ کے چاہے بڑے بڑے آپ دنیا کے آپ جو ہے اپنے لیڈرز لے لیں, وہ پہلے اپنے ایریا, اپنے اس کے لوکل لوگوں میں جا کے لوکلائزڈ تھے. اس کے بعد پھر چاہے آپ بڑے جو ہے شاعر کسی کا لے لیں, آپ امریکن, یورپین, آپ کسی کا بھی آپ ذکر کر لینا جو آپ کی ہسٹری میں سب سے اچھا حکمران رہا ہو, اچھا لیڈر رہا ہو, سب سے پہلے وہ لوکل تھا. دیکھیے میں آپ کو ایک بہت چھوٹی سی بات بتاتی ہوں. ایز بینگ اے مدر, ایز بینگ اے سسٹر, آپ اپنے گھر میں جب کسی کو تکلیف ہوتی ہے تو کتنا زیادہ آپ کو دکھ ہوتا ہے. میرے بچے تو یہاں ہے نہیں ہیں, امریکہ میں رہتے ہیں, پڑھتے ہیں. میں وہاں سے یہاں آئی اسی لیے تھی کہ کوئی ایسا کام کروں جس کے اندر ہم ملک و قوم کی خدمت کر سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں when you give to community give you back. بالکل. آج جو میرے پاس عزت ہے, کمیونٹی مجھے عزت واپس دے رہی ہے. میں نے کھڑے ہو کے چند سال ان نون کام کیا ہے. کسی کو پتہ نہیں تھا میں کون ہوں, کیا کرتی ہوں, کیسے کرتی ہوں. نہ اخباروں میں تصویریں دی, نہ میگزین میں آئی, نہ ٹی وی میں آئی. آج اتنے سالوں کے بعد جب کراچی میں کوئی آرگنائزیشن آپ لے لیں, میں اس کے ساتھ ہوں. اس لیے کہ میرا کام اچھائی کرنا ہے, نیکی میں کسی کی ہیلپ کرنا ہے, نہ کہ سیاست کرنا ہے. اور جہاں بات رہ گئی ہماری حکومتی اداروں کی, تو حکومتی ادارے بھی کر رہے ہیں, میں یہ نہیں کہوں گی کہ وہ نہیں کر رہے ہیں.
لیکن جب ہم ان سے ساری ایکسپیکٹیشن خود کر لیں گے, کچرا ہم خود باہر پھینکتے ہیں اور حکومت سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ وہ اٹھا لیں. صحیح کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے اپنا گھر صاف کیا, بینگ اے سٹیزن آپ کی بھی تو ایک رسپانسبلٹی ہے ہر فرد کی. اپنی ذمہ داری کو سمجھیں. آپ نے صرف اپنا گھر صاف نہیں کرنا, گھر کے باہر کی سڑک بھی دیکھنی ہے کہ وہ صاف ہے یا نہیں ہے. اگر ہر جو سٹیزن ہے ہمارے کراچی میں بھی اور سارا کچھ, تو اگر اپنے گھر کے سامنے کے دروازے اور سڑک کا خیال کر لے گا, میرے خیال سے کراچی صاف ہو جائے گا. لیکن کیونکہ کراچی کے اندر ساری ذمہ داری اگر حکومت پہ ڈال دی جائے گی تو اتنے وسائل تو پاکستان کے پاس ہے ہی نہیں کہ وہ پورا کر سکے, چاہے وہ سندھ ہو, بلوچستان ہو. وہ ابھی تو ہمیں ساتھ کھڑے ہونے کی ضرورت ہے, خود کھڑے ہو کے کام کرنے کی ضرورت ہے. میں کوئی سیاسی بیان نہیں دے رہی, لیکن میں آپ کو سیدھی بات کہتی ہوں کہ چاہے وہ سیاسی لوگ ہوں یا نان پولیٹیکل لوگ ہوں, ہم ساتھ کھڑے ہیں. کسی چیز کی بھی ہیلپ ہوتی ہے, کوشش کرتے ہیں آپ کی ہیلپ کر سکیں. تو ارم میرا خود کا پرسنل یہ ہے پوائنٹ آف ویو کہ جتنے بھی فلاحی ادارے ہیں وہ بجائے اس کے کہ وہ لوگوں کو کھانا کھلائیں یا پھر اس طرح کے جو ان کے آرام گاہیں ہوتی ہیں اس طرح سے وہ پرووائڈ کر رہے ہیں, ان کو چاہیے کہ اسی کو یوٹیلائز کرتے ہوئے جو پیسہ ان کے پاس اکٹھا ہوتا ہے یا جو بھی فلاحی چیزوں کے لیے کاموں کے لیے, وہ ان کو اسکلفل بنانے میں ہیلپ فل کریں. تو یہ زیادہ بیٹر نہیں ہوگا میرے خیال سے, اس سے فلاحی ادارے بھی کم ہوتے جائیں گے. میں آپ کو ایک اور بات بتاتی ہوں. تو آپ, اور ایک یہ ہے کہ آپ زیادہ ایسے اداروں کے ساتھ ایفیلیٹڈ رہتی ہیں یا پھر ایسے اداروں کے ساتھ جو اسکلفل ہوں؟ اچھا جی, دیکھیں سب سے پہلے میں کہوں گی ٹرائی سائیکل کے نام سے ایک آرگنائزیشن ہے جو کہ کچرے, مطلب وہ کہتے ہیں کہ جی somebody's waste is somebody's gold. ٹھیک ہے, تو وہ کیا کر رہے ہیں, وہ پلاسٹک, اور وہ خواتین ہیں بائی دا وے. اچھا, the CEO is the woman. I like her because ہم سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پر اس پہ کام کرتے ہیں. She started doing it very bluntly, اور اس نے کام شروع کیا. فکسٹ والے ہیں, میں منہ پہ نام لے رہی ہوں اس لیے کہ جنہوں نے کام شروع کیا اپنے بلبوتے پہ شروع کیا. جی جی, آج لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہیں. میں, آپ نے پوچھا میں کس کس کے ساتھ جاتی ہوں, اسکلفل ہو. دیکھیں اسکلفل ہونا اور آگے کام لے کے چلنا از ٹو ڈفرینٹ تھنگس. آپ نے کام کو کیسے آگے لے کے چلیں گے, کیا ہوگا, کیسے آپ اکمپلش کر سکیں گے. ایک ہوتا ہے آئیڈیا, ایک ہوتا ہے امپلیمنٹیشن. ٹھیک ہے, اور جس نے وہ ایگزیکیوٹ کر دیا, جی یہ 2-3 لفظ میں نے آپ کو بولے, کیا آئیڈیا, امپلیمنٹیشن, ایگزیکیوشن. جب ایگزیکیوشن ہوگی نا, ہمیں لوگ ایسے چاہیے جو ایگزیکیوٹ کر دیں. آئیڈیا ہر ایک کے پاس ہے, ایوری بڈی ہیز این آئیڈیا. جی ہم یہ کر لیں گے تو یوں ہو جائے گا, یہ کریں گے تو یوں ہو جائے گا, لیکن وہ صرف آئیڈیا چائے کے کپ پہ ہوتا ہے اور اس کے بعد گھر جا کے سو جاتے ہیں. اس کا پورا ایک پلان ہونا چاہیے, اس کو اٹھ کے کرنا بھی ہوتا ہے, ٹرائی تو کریں. یہی بات ہے نا کہ ہر فرد کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک صلاحیت پہلے سے ہی ڈال دی ہے. یہ کوئی نہ کہے, ایک موٹیویشنل اسپیکر ہیں, ان کی بک میں کافی, تو انہوں نے یہ, ان کے بک کا نام یہ کہ سوچ کا ہمالیہ. آپ کی جتنی بڑی سوچ ہوگی اتنا زیادہ ہی آپ کامیاب ہوں گے. تو لوگوں کو اپنی سوچ بھی وسیع کرنے کی ضرورت ہے, اور اسی کے ساتھ یہ کہ ہم جتنا زیادہ چھوٹا سوچیں گے یا پھر ہم سوچیں گے نہیں کہ ہم میں کچھ نہیں ہے, ایکسپلور ہی نہیں کریں گے, تو میرا نہیں خیال کہ ہم یہی بات میں کئی سالوں سے لوگوں کو سمجھاتی جا رہی ہوں. میڈم نے بڑی اچھے سے ایکسپلین کیا, آئی ریئلی لائک اٹ. بٹ دا تھنگ از, یہ نہیں کہتی کہ پاکستان میں اس چیز کی کمی ہے. جو فقدان ہے وہ سوچ کا ہے. بالکل. کس چیز کی کمی ہے, سوچ کی, تبدیلی کی. تو خالی تبدیلی ایسے نہ آ جائے, تبدیلی سوچ کی بھی آنی چاہیے. تاکہ آپ نے جو اتنا اپنا سفر گزارا بہت, اور آپ نے الگ الگ لوگوں کی سٹوریز دیکھی, الگ الگ لوگوں کے پاس گئی ہیں, ایسا کوئی واقعہ, ایسی کوئی سٹوری جو آپ کو بالکل چینج کر دیا ہو, جس نے ہیلپ کیا ہو آپ میں ہمت, کریج اور موٹیویشن دینے کے لیے؟ جی بالکل, وہ میں چاہوں گی آپ ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی موٹیویشن ملے. دیکھیں ہر انسان کی زندگی میں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو انسان کو اے سے لے کے زیڈ تک تبدیل کر دیتی ہیں. میں ایز بینگ, میں نے بہت عرصہ گزارا, اچھی شادی شدہ لائف بھی گزاری, بٹ دین آئی بیکیم اے سنگل مام. جب سنگل مام آپ بنے تو جو میں نے دنیا کی چیزیں دیکھیں, جہاں میں نے ایکسپیرینس کیا,
جو لوگوں کو ظاہر ہے مجھے اپنے گھر چلانا ہے, میں نے باقی سب کچھ کیا ہے, تو میں آئی ایم ویری تھینکفل ٹو مائی ڈیڈ, مائی بردرز, میرے اپنے بیٹے. لیکن آپ ایک خوددار باہمت خاتون ہیں, آپ بیٹھ نہیں سکتی ہیں کہ آپ کسی سے کوئی چیز لیں. تو وہ چیز جب آپ زمانے میں باہر نکلیں, آپ نے باقی سارے کام کرنے کی ضرورت محسوس کی, آپ کو یہ چیز نہیں آتی تھی وہ بھی سیکھنا شروع کیا, یہ نہیں آتا تھا تو وہ بھی سیکھنا شروع کیا. آہستہ آہستہ وہ ایکسپیرئنس میکس یو پرفیکٹ, رائٹ. آہستہ آہستہ کرتے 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 آج کئی سال گزر گئے. آج لوگ مجھے پوری مارکیٹ میں بزنس کمیونٹی سے لے کے آپ کسی بھی پولیٹیکل اس میں بھی دیکھیں تو لوگ مجھے بلاتے ہیں, جسٹ بیکاز کہ میرے پاس نہ صرف پڑھائی ہے بلکہ ایکسپیرئنس ہے. وہ تجربہ جو میں نے زمانے سے سیکھا ہے, وہ زمانے کا تجربہ آپ کو سکھاتا ہے, اور اس کی وجہ سے میری تبدیلی ہوئی. آج جو میں اپنے والدین کی تعریف کرنا چاہوں گی, اس لیے کہ انہوں نے میری سپورٹ کی, میرے ساتھ کھڑے ہوئے. آج میں ٹی وی پہ جاتی ہوں یا میں کہیں باہر جاتی ہوں, کسی یونیورسٹی میں جاتی ہوں, وہ سپورٹ کرتے ہیں. میرے بیٹے ہیں, دونوں باہر ہیں, امریکہ میں ہیں, دونوں وہاں پہ کام بھی کر رہے ہیں, اپنا کماتے ہیں, اپنا کھاتے ہیں, میرے اوپر بوجھ نہیں ہے. کیا بات ہے, ٹھیک ہے. میں نے ان کی تعلیم ایسے کی, ان لوگوں کی تربیت ایسی کی, اللہ کا احسان ہے میرے پہ. میں بہت شکر گزار ہوں اپنے رب کی, اور اللہ سے ایک دعا کرتی تھی ہمیشہ کہ ایسے لوگوں کو میرے ساتھ کنیکٹ کرا جس سے مجھے تو فائدہ ہو لیکن ان کو بھی میرے ہونے سے فائدہ ہو. تو اللہ نے آج کئی سالوں میں ایسے ہی لوگ مجھ سے کنیکٹ کیے, اور بڑی شکر گزار ہوں اس کی. بڑی ہمبل, اور کہتے ہیں انسان کو ڈاؤن ٹو ارتھ رہنا چاہیے ہمیشہ. یہ نہیں کہ آپ کے ستارے لگ گئے, یا آپ کسی بڑے ستارے والے افسر کی بچی ہیں, یا آپ بہت بڑے سیٹھ کی بیٹی ہیں, تو کبھی بھی نخرہ نہیں کرنا چاہیے. بالکل, کبھی بھی نخرہ نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ ہم سب مٹی سے بنے ہیں, اور ہمیں اس چیز کا یہ دل کسی کے پاس نہیں ہوتا. کیا بات ہے, بہت خوبصورت بات, اور بہت ہی مجھے تو ہمت ملی ہے آپ کے جو ہے اسٹوری جان کر, اور امید ہے کہ ناظرین بھی انجوائے کرتے ہوں گے. اور ناظرین, یہیں پر ہم ایک پشتو گانا سنتے ہیں, تو کیونکہ ہمارے پشتو کالرز نے ہمیں کال نہیں کی ہے تو ہم ان کو بہت مس کر رہے ہیں, تو ہم آج پشتو کا اس وقت گانا چلاتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ التجا اور ریکویسٹ بھی کروں گی ہمارے پشتو کالرز کو کہ بھائی کال کریں. آج ہمارے پاس کے پی کے موجود اتنا کالز نہیں آ رہی کے پی کے سے. سو اوور ٹو سانگ, بہت خوبصورت پشتو
دا کولی سندرا دا کولی سنگر چموار ودلا خبر مشکو لگے نن وومن امپاورمنٹ دی پارا خجے باختیار کے دادی پارا چونے مش اقبل خجتا ایجوکیٹ کولسو چرنگ دی اگے سکلز ڈیولپ کولسو ہائی باری کے مش خبر کو لگے نن اقبل ذرا ڈھیرا یو اسٹرانگ وومن کمے جو انٹرپرینورشپ دی پارا ڈھیر چکڑ دے بزنس دی پارا ڈھیر چکڑ دے اور تاسو دی پارا ہاں اقبل ہر یو ٹیلنٹ تاسو دی پارا ہلے پروگرام کے شو کئی لگے دا چی تاسو دی اقبل چیشے ہاں تاسو کنسرن دے تاسو مشتا دی کال پر تھرو روشوئی اور آخچا بعد میں مجھے غوثرہ خبر جی کو جی اور جی ارم ہم بات تو بہت ساری کر رہے ہیں ایک کال پہلے پک کر لیں گے اس کے بعد آگے بڑھیں گے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں بسما بات کر رہی ہوں واکینٹ سے. جی بسما بتائیے کیسا لگ رہا ہے آپ کو آج کا ہمارا شو؟ آج کا شو بہت اچھا ہے. جی جی کچھ کہنا چاہیں گی کچھ پوچھنا چاہیں گی؟ جی جو آپ کی جو گیسٹ ہیں مجھے ان کی باتیں بہت اچھی لگی. خاص طور پر انہوں نے جو کہا کہ آپ لوگ انہوں نے جو سوچ کے بارے میں بات کی نا ان کی مجھے بہت اچھی لگی کیونکہ ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو چھوڑ کے دوسروں کے لیے سوچتے ہیں. واہ کیا بات ہے. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. سو مچ. بالکل ایسا ہی ہے اور ہماری جو گیسٹ ہیں وہ اسی حوالے سے ہم نے ان کو انوائٹ کیا ہے. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. بہت شکریہ ہمارا پروگرام ہمارے شو کو آج پسند کرنے کے لیے اور ہمارے ساتھ اس شو میں شامل ہونے کے لیے. بہت موسم کی جو ہے نا ہمارے افیکٹ پڑتے ہیں ہمارے اوپر. جیسے آپ دیکھتے ہوں گے کہ کس طرح جو ہے سردیاں ہوئی ہیں اور سب بیمار ہیں کھانسی ہے اور ہمارے جو ہوسٹ ہیں اور ہمارے ساتھ وہ بھی اسی کا شکار ہے. تو کیا ہے کہ بہت ہی خوبصورت ایک نیچر ہے قدرت کا ایک نظام ہے. میں کہنا چاہوں گی ہمارے ہر بیٹھ کے دیکھنے والا جو اس وقت مجھے دیکھ رہا ہے کہ ایک نظام کے تحت ہم سب چل رہے ہوتے ہیں. میں ہوں آپ ہیں آپ کے اپنے والدین ہیں بچے ہیں. جب آپ اس نظام کے اگینسٹ جا کر کچھ نیا کرتے ہیں نا تو وہاں جو سب سے زیادہ ایک تو ہوتا ہے کہ آپ رسک لے رہے ہیں. آپ پاس بھی ہو سکتے ہیں آپ فیل بھی ہو سکتے ہیں. تو آپ کو دونوں پاسبلٹیز مائنڈ میں رکھنی ہوتی ہے. دوسرا یہ کہ ہمت کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے اور اسی ہمت اسی کریج کی جو ہے بہت زیادہ ایک ضرورت پڑتی ہے جب آپ ایک نیا کوئی چیلنجنگ قسم کا کوئی کام جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں. تو اسی خوبصورت اور اپنے آپ کو چیلنج کرنے کے لیے تو لیکن میں سمجھتی ہوں جب آپ رسک نہیں لیں گے آپ چیلنج ہی نہیں کریں گے تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ آپ کیا کر سکتے ہیں. آپ اپنے سیف زون سے باہر نکل کے جب کچھ کریں گے نہیں تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ آپ کس کس چیزوں کے کیپیبل ہیں. تو آپ کو اپنے آپ کو چیلنج کرنے کی ضرورت ہے. بہت ضروری بات ہے. اور فی الحال ہم ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اس کے بعد واپس آتے ہیں. سو ول میٹ یو آفٹر اے شارٹ بریک. لندا چوڑا لے دے وے روز بالما کہندی. ہمیں واپس ایک دوسرے کے دل میں جگہ پیدا کرنا اور وہ کام پی ٹی وی نے سٹارٹ کر دیا ہے. جتنے بھی چینلز ہیں پرائیویٹ ان سب کو پی ٹی وی کے لوگوں نے بنایا ہے.
वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान टाइम में तव्हां ॾिसी रहिया आहियो असांजो अॼु जो ख़ूबसूरत प्रोग्राम विमेन एम्पावरमेंट ते ॻाल्हि हले थी पई। असां सां गॾु हिकु ख़ूबसूरत गेस्ट बि मौजूदु आहे। उहा ॾाढी हिकिड़ी ब्रेव बहादुर ख़ातून आहे ऐं इन ई मौक़े ते हिकिड़ी कॉल आई आहे, सोचो त हिकिड़ी कॉल अटेंड था कयूं। हेलो हेलो, वालेकुम सलाम। कौन कहाँ से बात कर रही हैं? जी पिशावर में बात को जी ता सोचा खबर कवन वाड़ी नुमरा वशवई वाड़ो चावल जमाए ख्वाहिश पूरा कोई से तासु ढेरा ढेरा मनना तासु नुम सदे जमानुम ईमान जान दी जी ईमान जान तासु बच्चा खबर कवन वाड़ी नन जी लखपति चैनल द जवाब दे मुद गाना जमा और कोटे सर ख्वाहिश पूरा कर। अच्छा ओस को ये गुलपाड़ा सुंदरा वो लग वाला भला अच्छा ख्वाहिश तासु बस समदा ख्वाहिश पे दे। अच्छा चलो ठीक है, ज़रूर मुझबा अकबल लिस्ट के बाद ऐड को, और अगर हमें टाइम मिलता है तो हम ज़रूर एक सॉन्ग भी प्ले कर देते हैं। ज़रूर ज़रूर बिल्कुल, और सॉन्ग तो हमारे चलते रहेंगे, फरमाइशें चलती रहेंगी। बहुत ही एक और कॉल भी जो पिक कर लेते हैं। चलिए एक और कॉल। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? अली रजा मर्दान से। जी चो खबर है कवई अली रजा द मर्दान ना। अच्छा चा खबर कवन बगवाड़े नन प्रोग्राम पा हवाले मुझ खबर को लगाई नन दी खजे एम्पावरमेंट पा हवाले बाख्तियार के दा पा हवाले प्रोग्राम देर जात कुले दे द गुलपान संदरे डेर मजा उकड़ा। थैंक यू सो मच ता खुशा का नोर बच्चे से वयन वाड़े आई चे अलावा उदा से इबल संदरो लगे नडेरा परुई। अच्छा चलो तसा अकबल संदरा कम जता सा खुशा दा अगर वश वही ची मुझ मक्तब वक्त लाइन अप को ठीक दे। ओके, और यही जो हमें यही इसी चीज की मिसिंग थी कि केपीके की जो है वो कॉल्स आए, और हाँ, जैसे हो 3 बजे के जो बाद हमारे केपीके जागते हैं पैटर्न है कि इसका मतलब हमें पता चल गया कि आप जो है। अच्छा एक और कॉल आई है, चलें जी लेते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं पिशावर से जहान बात कर रहा हूँ। बस अब हमारा केपीके का टाइम स्टार्ट हो चुका हो गया है भाई, केपीके जाग गया है अब। जी जी बोलिए। हेलो जी वाई बात ये है कि ये जो सोशल वर्कर जो मैडम साहब देते हुए हैं जी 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 तो मैं इससे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो महंगाई है इसको भी थोड़ा सा नजरअंदाज न किया जाए, जिस तरह बना जाए गवर्नमेंट की तरफ से खाने पीने की अशिया को इकट्ठा होना चाहिए और गरीब लोगों को तकसीम करना चाहिए। इसके लिए कोई प्रोग्राम जी जी बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, और थैंक यू सो मच आप जो है हमारे साथ शामिल रहे। बहुत एक वैलिड पॉइंट था जो उन्होंने रेज किया, क्योंकि ज़ाहिर है महंगाई बढ़ती जा रही है और इस चीज़ को हमें फेस करना है, और इन्हीं वजह से आज का जो हमारा शो है वो एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से है कि आप इतनी महंगाई हो गई है तो आपको ये काम किसी एक फील्ड में कोई एक जॉब एक नौकरी नहीं कर सकते, चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो, और जो है आप जितनी हो सके आप ज़्यादा फील्ड में काम करें। अच्छा इरम, आप का जैसे अभी मोटिवेशन हुई है, आपने बहुत वो अपना स्पीकर रही हैं, अपने घर से आपने शुरुआत की, अपनी स्टोरी भी आपने बता दी। मुझे बताएं जब बहुत ज़्यादा मायूस होती हैं, फंस जाती हैं, तो क्या करती हैं? आप म्यूज़िक सुनती हैं, आप किसी दोस्त को कॉल करती हैं, आप अपना कोई किताब कोई नॉवल लेके पढ़ लेती हैं, क्या चीज़ें जो आपको मोटिवेट करती हैं? अच्छा देखिए जब मैं बहुत ज़्यादा डिप्रेस होती हूँ और कहीं चीज़ें दिख नहीं रही होती हैं तो सबसे पहले तो नफल पढ़ लेती हूँ, इसलिए कि अल्लाह के आगे सजदा करने से आपके बहुत से मसले हल हो जाते हैं। आप जब बहुत ज़्यादा दिल से परेशान होते हैं तो आप एक ही है हमारा रब, तो उसी के आगे जो है ना ये काम क्या बात है, बहुत ही खूबसूरत। और इसी बात पे एक गाना है, सो आइए नाजरीन चल के एक गाना सुनते हैं।
खूह मेड़ी खूह जे नार मेड़ी नार जे निसर मेड़ी लोटन माती वजोड़ी भेण मुंहिंजो छलड़ो पाणीअ मेड़ी अजू मुंहिंजो छलड़ो पाणीअ में हीअं वियो छलड़ो पाणीअ मेड़ी जेॾिल तुंहिंजो छलड़ो पाणीअ में हीअं वियो छलड़ो पाणीअ मेड़ी जेॾिल तुंहिंजो छलड़ो पाणीअ में छलड़ो मुकुड़ मां ॾेरम सोनो छलड़ो मुकुड़ मां ॾेरम सोनो पातम थी चमेड़ी थी पियो फिर गिलोड़ी किरी पियो खूह मेड़ी खूह जे नार मेड़ी नार जे निसर मेड़ी लोटन माती वजोड़ी भेण मुंहिंजो छलड़ो पाणीअ मेड़ी अजू मुंहिंजो छलड़ो पाणीअ में हीअं वियो छलड़ो पाणीअ मेड़ी जेॾिल तुंहिंजो छलड़ो पाणीअ में छलड़ो मुकुड़ मां सजण सोनो छलड़ो मुकुड़ मां सजण सोनो पाती थी चमेड़ी थी पियो गिर गिलोड़ी किरी पियो खूह मेड़ी खूह जे नार मेड़ी नार जे निसर में लोटन माती वजोड़ी भेण मुंहिंजो छलड़ो पाणीअ मेड़ी अजू मुंहिंजो छलड़ो पाणीअ में हीअं वियो छलड़ो पाणीअ मेड़ी जेॾिल तुंहिंजो छलड़ो पाणीअ में अय मां अचे पियो तूं ॾाढो ढिंगो आहे ओ मूंखे मारींदोड़ी ॻोल्हियो मुंहिंजो छलड़ो पाणीअ मेड़ी अजू मुंहिंजो छलड़ो पाणीअ में जी जी ख़ूबसूरत गानो ख़ूबसूरत कलाम ऐं ॾाढो मज़ेदार हिकिड़ो असांजो सिंधी कलाम हुयो जेको असांजे नाज़रीन पई ॿुधो ऐं इंजॉय पई कयो ऐं हिकिड़ो जीअं त असांजो प्रोग्राम आहे ॾाढो हिकिड़ो असांजो अॼु इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम रहियो ऐं उमेदु आहे त तव्हां ॾिसंदड़ बि जेके वेठा आहिनि असांखे ॾिसनि था पिया असांजा ऑडियंस उन्हनि खे काफ़ी हेल्प मिली हूंदी ऐं असांजो हिकिड़ो ॾाढो ख़ूबसूरत हिकिड़ो मक़सदु हूंदो आहे छो त हर हफ़्ते असां ईंदा आहियूं आचर जो ॾींहुं हूंदो आहे असांजी कोशिशि हूंदी आहे त असां जेको आहे असांजा जेके ॾिसंदड़ आहिनि उन्हनि खे कुझु इंफॉर्मेशन को कॉन्टेंट हुजे जेको मिले जंहिंजी वजह सां उन्हनि खे को फ़ाइदो थिए छो त सिर्फ़ु ॾिसी इंटरटेन नाहे करिणो हूंदो असांजी जेका टीवी स्क्रीन आहे पाकिस्तान नेशनल टीवी जी जेका टीम आहे ऐं जेको पाकिस्तान टाइम असांजो प्रोग्राम आहे उन में इंटरटेनमेंट सां गॾोगॾु इंफॉर्मेशन बि असांजी पूरी कोशिशि हूंदी आहे त असां पंहिंजे नाज़रीन खे ॾियूं ऐं पंहिंजे जेको आवाम खे पहुचायूं ऐं अञा बि असांखे ख़बर आहे त कुंड कुंड में वेठल हर सूबे जा माण्हू असांखे ॾिसनि था ऐं कॉल कंदा आहिनि ऐं इन ई कॉल जी वजह सां असांखे मोटिवेशन मिलंदी आहे जॾहिं पंहिंजियूं ख़ूबसूरत ॿोलियूं ॻाल्हाईंदा आहिनि उन ॿोली में असांजूं होस्ट उन्हनि खे वेलकम कंदियूं आहिनि त हिकिड़ो पंहिंजाइप जो अहसासु थींदो आहे ईअं लॻंदो आहे ॼण फैमिली मेंबर्स आहियूं ॼण हिकिड़े ई घर जा भाती आहियूं सो नाज़रीन वक़्तु थियो आहे प्रोग्राम जे इख़्तिताम जो ऐं हर वक़्त खे जेको आहे सो उनखे असांखे फॉलो करिणो पवंदो और क्योंकि वक्त का तकाजा होता है कि प्रोग्राम का एक फॉर्मेट होता है और उसी को फॉलो करना होता है और उस टाइम में रहकर ही हमें जो है हमें अपनी चीज़ें और अपने जो है बाकी सारे काम भी करने होते हैं तो अब इस प्रोग्राम का टाइम जो है वो ख़त्म होने को आया है तो जाते जाते मैं अपनी मेहमान से रिक्वेस्ट करूँगी इरम आपको कैसा लगा हमारा प्रोग्राम हमारे साथ बातचीत करके और मैं चाहूँगी कि आप अपना मैसेज दें और जाते जाते एक बार फिर से अपना फ़ोन नंबर और फेसबुक पेज अगर हमारे नाज़रीन को जी जनाब थैंक यू सो मच पहले तो थैंक यू आप लोगों का मुझे मदऊ करने का और मुझे बहुत मज़ा आया 2 घंटे कैसे निकल गए मालूम नहीं पड़ा अल्हम्दुलिल्लाह जो बातें शायद किसी की पसंद आई हों किसी को नसीहत हो गई हों मेरे तवसत से इस प्रोग्राम के तवसत से तो मैं उसकी बहुत मशकूर हूँ अपने रब की कि अगर कोई सीधे रास्ते पे मेरी वजह से चलता है तो मैं बहुत खुश हूँ इस बात से। बात रह गई कि आगे चलना कैसे है काम कैसे करना है पैगाम क्या है
देखें सबसे बड़ी बात होती है इंसान को हमेशा न सिर्फ अपने लिए बल्कि दूसरों की फलाह के लिए भी काम करना चाहिए, और जैसे मैं कर रही हूँ तो आप भी कर सकते हैं। और दूसरी बात ये कि मुझसे कनेक्ट करने के लिए अगर आपको कोई बिज़नेस डेवलपमेंट का काम चाहिए या एंटरप्रेन्योरशिप में कोई हेल्प चाहिए, 0 to 1 स्टार्टअप्स के लिए कोई काम चाहिए, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं नंबर फिर एक दफ़ा दोहरा देती हूँ, इट्स 0300 200 8797। इरम फवाद मेरा नाम है जी, और मैं वुमेनप्रेन्योर पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन की प्रेसिडेंट भी हूँ, साथ साथ सोशल वर्कर हूँ। इसी तरह ट्यून रहिएगा, बिकॉज़ हम लोग कुछ सिंध, बलूचिस्तान और बहुत सारे और सूबों के लिए कुछ स्किल डेवलपमेंट सेंटर्स वगैरह की बात करने जा रहे हैं, जहाँ लोग कुछ स्किल सीख के चंद डॉलर कमा के ही अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं, क्योंकि बाहर का रुपया आएगा तो अपने रुपए की कीमत बढ़ेगी। तो कीप ट्यून ओवर हियर, और थैंक यू टू द प्रोग्राम एंड द होस्ट, द ब्यूटीफुल होस्ट जिन्होंने हमें बुलाया। थैंक यू सो मच। ऐं ॾाढी थोराइती आहियां असांजे नाज़रीन जी अॼु, छो त हाणे वेंदे वेंदे पर हिकिड़ो मुंहिंजो मैसेज रहंदो तव्हां सभिनी ॾिसंदड़नि खे त नियाणियूं पढ़ायो। जॾहिं तव्हां नियाणियूं पढ़ाईंदव उन्हनि खे एतमाद ॾियो। त असां वटि अॼु हिन स्टूडियो में हिकिड़ी इरम फवाद मौजूदु त आहे, पर मूंखे यकीन आहे त हर घर में हिकिड़ी इरम फवाद जेका आहे उहा जनम वठंदी। सो नियाणियूं पढ़ायो ऐं असां पंहिंजी औरतुनि खे जेॾो घणो थी सघे त एम्पावर कयूं, उन्हनि जी जेको आहे ख़ुदि मुख़्तारी उन्हनि में अचे, उन्हनि में एतमाद अचे, छो त बावकार ऐं पुर एतमाद औरत ई आहे जेका माशरे में हिकिड़ी सुधारप अञा बहितरी आणे सघे थी। सो ओवर टू नयाब जी। नयाब, आपका क्या ख्याल है? जी नाज़रीन, बिल्कुल बाख आपने सही कहा कि एक बाख्तियार और सेल्फ स्टीम औरत ही माशरे में सुधार पैदा कर सकती है। तो क्योंकि एक औरत ही है जिससे पूरा एक कुंबा तश्कील पाता है और एजुकेट होता है। एक मर्द की एजुकेशन भी बहुत वैल्यू रखती है, क्योंकि वो एक ब्रेड अर्नर है, और इसी के साथ ये कि वो जस्ट ये कि उसका फिर एजुकेशन इंडिविजुअल से ख़ुद तक रहती है। लेकिन जब एक औरत को एजुकेट किया जाता है या उसे एजुकेशन दिलाई जाती है, तो ना सिर्फ वो ख़ुद के लिए फ़ायदा होता है, उसके कुंबे के लिए, और कुंबे से ही माशरा तश्कील पाता है। तो यकीनन बड़ी खूबसूरत बात आपने कही। और जी नाज़रीन, होण वेला आ गया वे तुहाडे तो इजाज़त चाहण दा, ते इहदे नाल ही नाज़रीन तुहाडे तो एक छोटी जी गल कवांगी कि अपनी जिंदगी वेखो जिन्ने भी दुनिया ते इंसान आए ने, सारे कोई ना कोई खुदा ताला ने उन्हां दी जिंदगी विच एक मकसद वास्ते उन्हां नूं पैदा कीता हैगा है। बगैर मकसद ते समझो तुसी एक साडी जिहड़ी जिंदगी है ना, एक जानवर दी मानंद हैगी है, जिहदा कोई मकसद नहीं है, सिर्फ खाना पीना ते बहना। ऐ ते नहीं ना हो गया। असी इंसान आ, असी अशरफुल मखलूकात आ, एवें ते नहीं साडे सोहणे रब ने सानू पैदा कीता हैगा। ते अपने जिंदगी विच एक मकसद लभण दी कोशिश करो, और अपनी जिहड़ियां क्वालिटीज़ ने उन्हां नूं जिहड़ा ना तुसी कोशिश करो कि एक्सप्लोर करो। और तुसी बहुत सारियां सलाहियतां नाल भरे होए हो। मैनूं सानू है यकीन हैगा, सानू है पता हैगा कि साडे पाकिस्तान दे जिहड़े लोग ने ना किसे तो भी घट नहीं हैगे। अशफाक साहब दा एक कॉल हैगा कि वो कहंदे ने कि एवें असी दूसरियां नूं असी कहने आ कि दूसरे मुल्कां दी असी तारीफां करने आ, इंज फला हैगा। हालांकि साडे मुल्क विच अपने इन्ना ज़्यादा पोटेंशियल है जिहदी कोई कीमत नहीं हैगी है। ते अपने अंदर तुसी कोशिश करो अज कि की तुसी बेहतर कर सकते हो, किहड़ी सलाहियत है जिहड़ी तुहानूं मनवा सकती है और तुहाडी शख्सियत नूं पूरी दुनिया विच रोशनास करवा सकती है। नाज़रीन, इहदे नाल ही तुहाडे को चाहांगे इजाज़त। अगले हफ्ते फिर असी हाजिर होवांगे नवे मेहमान ते नवे टॉपिक दे नाल। उदों तक असी चाहने तुहाडे तो इजाज़त। अल्लाह निगहबान। खुदा हाफिज़।